अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूहियत चैनल और मैं हूं आयशा। क्या हाल है आपके? और उम्मीद करती हूँ आप जहां भी होंगे मज़े में होंगे, खैर व आफियत के साथ होंगे। अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और कहते हैं ना, एहसास उस वक्त होता है जब हम लोग बीमार होते हैं, और ऐसा ही हुआ मेरे साथ। जब आप लोगों को याद होगा, पिछले वीक में गिरी और जो है आपको बताया भी था मैंने कि प्लास्टिक की कुर्सी पे खड़ी थी और मैं अलमारी से कुछ निकाल रही थी और ड्रम करके नीचे गिरी, और उसके बाद मुझे जो है साइड पे बड़ी चोट लगी और बैक पे बड़ी चोट लगी, और पूरा हफ्ता मैंने बहुत कठिन और बहुत ही मुश्किल में गुजारा। अगरचे जॉब, नेचर ऑफ जॉब ऐसी है, आकर बैठना पड़ता है और आपके सामने है, पीछे बैक पर एक जो है कुशन भी रखती हूँ मैं थोड़ा सहारे के लिए, लेकिन काफ़ी हद तक मैं बेहतर हो गई। अच्छा, तो फिर मुझे एहसास हुआ, देखिए रूटीन वाइज बिल्कुल एहसास नहीं होता। भागम दौड़ी में, ज़िंदगी में हम लोग इतने बिजी अपने कामों में, मसरूफियात में, बच्चों में, मैं कहूँगी घरों में, और अपनी ज़िंदगी के कारोबार में इस कदर बिजी होते हैं कि हमें अंदाज़ा ही नहीं होता कि सेहत कितनी बड़ी दौलत है, नेमत है। और अब जब मैं दुआ करती हूँ तो अल्लाह ताला से मैं कोई और दौलत नहीं मांगती, मुझे और कुछ भी नहीं चाहिए। अल्लाह ताला सेहत की बादशाहत जो है, एक सराइकी में लफ्ज़ है बादशाहत वाला, तो अल्लाह बादशाहत दे दे। और हम यही दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला से सेहत मांगा करें, ये बहुत बड़ी नेमत है, इसकी कदर किया करें। और उसके बाद आपको याद होगा, मैं कहती मैं बड़ी खुश थी, लोग मुझे कहते थे आयशा तुम्हारा वजन कम होता जा रहा है, और पता है इतनी सारी बीमारियां हो जाती हैं, वीकनेस हो जाती है, और ये सब कुछ मेरे साथ ऐसा ही हो रहा था। काम में मेरा दिल नहीं लग रहा था, कुछ अच्छा नहीं लग रहा था। और उसके बाद मैंने अपनी रूटीन सेट की, टाइम टेबल सेट किया, खाना शुरू किया, और अब मैं अपने आप को फ्रेश फील करती हूँ और मुझे अच्छा लग रहा होता है, काम करना अच्छा लग रहा होता है। यार जब मैं आ रही होती हूँ तो मैं गुनगुना रही होती हूँ कभी, और कभी मैं बातें, और वो टाइम था जब कि मेरा दिल ही नहीं कह रहा होता था। मैं डेली कहती थी यार मेरा आज बिस्तर से उठने को दिल नहीं था, ये था वो था, अलार्म लगा। लेकिन आजकल सिचुएशन ही चेंज है। अच्छी डाइट खा रही हूँ मैं, अपने पर फोकस किया मैंने, टाइम पर फोकस किया, काम पर फोकस किया, तो मुझे लगा कि यार जिंदगी कितनी अच्छी है। और आप अगर अपने सेहत नहीं है तो कुछ अच्छा लगता नहीं है आपको। अच्छा, आज 20 जनवरी है और यकीनन आप लोगों के लिए आप कहेंगे आयशा इसमें कौन सी नई बात है। ठीक है, हर एक के लिए इस दिन की अपने अपने लिहाज से अहमियत हो सकती है। किसी की बर्थडे हो सकती है, किसी की एनिवर्सरी हो सकती है, किसी के लिए ये कामयाबी का दिन भी हो सकता है। और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको कामयाब करे, आपकी जो दिल की ख्वाहिशें हैं, मुरादें हैं, अल्लाह ताला पूरी करे। तो आज 20 जनवरी का दिन है, और ये दिन पूरी दुनिया में एक्सेप्टेंस का दिन के तौर पर यानी मनाया जाता है। अब आप सोच रहे होंगे क्या एक्सेप्ट करना है, क्या कबूल करना है। यार ये दिन डिसेबल पर्सन के हवाले से, उनको कबूल करने के हवाले से पूरी दुनिया में सेलिब्रेट किया जाता है। इस दिन का मनाने का मकसद है पेरेंट्स जिनके ऐसे बच्चे होते हैं, या जिनके घर में ऐसे बच्चे होते हैं, उन रिश्तेदारों को, उन बहन भाइयों को, उन दोस्तों को ये बताना है कि ऐसे लोगों को आपने गले लगाना है, और ऐसे लोगों के लिए आपने ये जो है दिन क्या हर दिन वक्फ कर देना है। उनकी सलाहतों को आपने अप्रिशिएट करना है, और उनको उनकी तरह से आपने एक्सेप्ट करना है। वो जैसे भी हैं, जिस तरह से भी हैं, आपने उनको कबूल करना है। ये दिन मनाने का मकसद यही है, और कहने का मकसद यही है कि हमारे यहाँ अगर खुदा न खास्ता कहीं ऐसा बच्चा कहीं पैदा हो जाता है तो ये समझा जाता है जो माशरे में है, यार ये माँ बाप के गुनाहों का नतीजा। ऐसा नहीं है, गलत कॉन्सेप्ट है, गलत बात है। अल्लाह ताला अगर आजमाइश में डालता है तो कोई बात नहीं, अल्लाह ताला अता भी तो वैसे ही करता है। हो सकता है उस बच्चे के आने से अल्लाह ताला आपके रिस्क में बरकत दे दे, आपको कहीं न कहीं से और मिल जाए, और आपको और खुशियां मिल जाएं। तो उस बच्चे को एक्सेप्ट करें, और उस बच्चे के साथ मोहब्बत के साथ, शफकत के साथ, मसावात के साथ आपने पेश आना है। उसके लिए रास्ते बनाने हैं, आसानियां पैदा करनी है उस बच्चे के लिए, ना कि आपने उसको ताने देने हैं या उसको मुसीबत गर्दाना है। तो ये चीजें आपने अवॉइड करनी है, और यही आज के दिन का मकसद है, और हर दिन का मैं कहती हूँ यही मकसद होना चाहिए। इससे बात होगी। इसके अलावा आज हमारा मेन मौजू जो है जिस पर हम बात करने वाले हैं वो है मोहब्बत।
اور نفرت کرنے والے انسان کی پہچان. ذرا اوکھا سا موضوع ہے, میری بھی سمجھ میں ایسا نہیں آتا. ہر بندہ زندگی میں محبت بھی کرتا ہے, بہت سی چیزوں سے, بہت سے لوگوں سے ہم نفرت کر رہے ہوتے ہیں, بلا وجہ بھی نفرت کر رہے ہوتے ہیں. کیوں کر رہے ہوتے ہیں, کیا ریزن ہوتی ہے, آج اس پر ہم بات کرنے والے ہیں. ہمارے ساتھ ٹرینر ہیں, ماشاءاللہ بہت اچھا بولتے ہیں, انٹرپرینور بھی ہیں اور موٹیویشنل اسپیکر بھی ہیں. محمد واجد رضا ہے, ان کو ویلکم, خوش آمدید. تھینک یو, آپ نے ٹائم دیا. کتنی پیاری مسکراہٹ سے ویلکم کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا. میں ہمیشہ ایک بات کرتا ہوتا ہوں کہ دیکھنے والی آنکھ اچھی ہونی چاہیے. بالکل, نو ڈاؤٹ, نو ڈاؤٹ. تو بہت شکریہ آپ کا. اور ہمیشہ کی طرح بڑا ایک انرجیٹک سا ٹاپک ہوتا ہے ہر دفعہ ڈسکشن کا, اور ایکسیپٹنس کی جہاں سے بات وہیں سے ہم لوگ جو اس کو کنٹینیو کرتے ہیں کہ ایکسیپٹنس شاید ہمارے معاشرے میں ختم ہوتی جا رہی ہے ہر حوالے سے, ٹھیک ہے. اور خاص طور پہ جو ہمارے معذور افراد ہیں ان کے لیے ایکسیپٹنس جو ہے وہ سوسائٹی کے اندر ہمیں مجموعی طور پہ اس کا احساس جو ہے وہ پیدا کرنا پڑے گا, ٹھیک ہے. اور احساس فرد واحد سے ہی شروع ہوتا ہے, ٹھیک ہے. فرد واحد میں پیرنٹس ہیں, پیرنٹس کے بعد بہن بھائی ہیں, بہن بھائیوں کے بعد جو وہ سوسائٹی ہے, پھر ایک سوسائٹی بنتی ہے, پھر ایک پورے کا پورا ملک ہے. اور ہماری ہمیشہ سے جو ہے وہ خواہش بھی رہی اور ہم لوگ جو ہے وہ ان کے لیے کوشش بھی کر رہے ہیں ڈفرینٹ پلیٹ فارمز پہ بھی. ہم بوجھ سمجھتے ہیں ایسے لوگوں کو, ایسے بچوں کو. ٹھیک ہے, آپ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ہر چیز دی ہے, آپ کو ہاتھ دیے ہیں, پاؤں دیے ہیں, آپ دیکھ سکتے ہیں, سن سکتے ہیں, اور خدا نہ خواستہ کبھی کوئی نہ کوئی زندگی میں ایسا حادثہ ہو جاتا ہے, ایسی بیماری آ جاتی ہے جب آپ بہت ساری چیزوں سے محروم ہو جاتے ہیں, یہ ایک الگ بات ہے. تو ایسی سچویشن میں دوسروں کا کوآپریٹ کرنا, تعاون کرنا اور محبت اور بھائی چارے کی کس قدر ضرورت ہوتی ہے. اس میں ایک چیز ایڈ کروں گا کہ دیکھیں, معذوری کا تعلق جو ہے نا وہ کبھی بھی صرف ان چیزوں سے نہیں رہا کہ جو ہے نا وہ آپ کے بازو نہیں ہے, ہاتھ نہیں ہے, کیا نہیں ہے. بالکل. اگر آپ کے پاس احساس نہیں ہے تو بھی آپ معذور ہیں. بالکل, نو ڈاؤٹ. ٹھیک ہے. اور اگر جو ہے وہ آپ باقیوں کے لیے اس طریقے سے چیزیں فیل نہیں کر سکتے, اپنے آپ کو اس پوزیشن پہ رکھ کے فیل نہیں کر سکتے نا, تو میرا یہ خیال ہے کہ ہم معذور ہیں. بالکل. ہم شاید ان لوگوں سے زیادہ اپاہج ہیں کہ ہم لوگ ایک دوسرے کے لیے اگر ہم لوگ سپورٹ جو ہے نا وہ نہیں کر سکتے. صرف ایک ہی چیز بات کی علامہ اقبال نے بھی کہ پیدا کیا انسان کو درد دل کے واسطے, ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں. بالکل. فرشتے موجود ہیں, عبادت ہو رہی ہے, اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادت سے غرض نہیں ہے. سوال یہی ہوگا کہ آپ نے جو عمر گزاری ہے وہ کس کام میں لگائی ہے. دوسرے کا اگر آپ نے حق کھایا ہے تو بھی آپ معذور ہیں. بالکل. ٹھیک ہے. پوچھ گچھ ان سوالوں کی ہونی ہے. تو ہمیں اپنی جو پریپریشن بھی کرنی ہے, چاہے وہ محبت کے حوالے سے, چاہے نفرت کے حوالے سے, مطلب آپ ایفرٹ کر رہی ہیں اور آپ ایک مقام پہ پہنچی ہوئی ہیں, اور میں اگر ایفرٹ کر کے اس مقام تک نہیں پہنچ پا رہا تو میرے پاس نفرت کرنے کا کوئی جواز نہیں ہے. بیسیکلی اچھا, ہوتا یہی ہے نا, ہوتا یہی ہے. مجھے یہ حاصل نہیں ہوا, مجھے نفرت ہو گئی. کبھی ماحول سے نفرت ہو گئی, کبھی لوگوں سے نفرت ہو گئی, کبھی چیزوں سے نفرت ہو گئی. اچھا, اب ہم ایک چیز پر اگر محبت ہے تو اس پر ہم بعد میں بات کریں گے. پہلے ہم نفرت کو دیکھتے ہیں جس کو برا سمجھا جاتا ہے. شاید محبت کو اتنا برا نہیں سمجھا جاتا جتنا نفرت کو برا سمجھا جاتا ہے. کہیں نفرت کرنا ضروری بھی ہے, اس سے بات کرتے ہیں. برائی سے نفرت کرو گے تو آپ برائی سے دور رہو گے. اس سے بات کرتے ہیں, یہ بہت بڑا موضوع ہے جس سے ہم بات کرنے جا رہے ہیں. ہمارے ساتھ ایک اور گیسٹ بھی ہے, ان کو بھی شامل کر لیتے ہیں. بہت ہی پیارے سنگر ہیں, بہت ہی اچھا گاتے ہیں. آج فرسٹ ٹائم میرے ساتھ تو ملاقات ہو رہی ہے ان کی. حاشر ہے ہمارے ساتھ, ویلکم, خوش آمدید. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ. ٹھیک ٹھاک. جی بالکل مزے میں. بالکل. کب سے اسٹارٹ کیا ہے؟ مجھے آلموسٹ 10 to 11 ایئر ہو گئے ہیں گٹار پلے کرتے ہوئے, لیکن جو ووکلز ہیں وہ تو بچپن سے ہی. اچھا, واہ, یہ تو بات ہے. آواز اچھی کی. آج صبح نا میں کچن میں جو ہے ناشتہ بنا رہی ہوں اور گنگنا رہی ہوں. مجھے نہیں پتا کہ گانے مجھے یاد نہیں ہوتے, میں آپ کو سچی بتاؤں, ادھر سے توڑ ادھر سے موڑ, پتہ نہیں عجیب و غریب اپنی مرضی سے میں نے گانے بنا لیے. اور میاں صاحب مجھے سن رہے ہیں تو مجھے کہتے ہیں خیر ہے, گانوں کا کرتی میں ہوں دیکھا غرق. مجھے یہ بس میں آپ کو بتاؤں کہ ادھر سے جوڑا اور مجھے بھول گیا. اچھا, بہت کم میوزک سنتی ہوں میں, ٹائم نہیں ہوتا, اور یہ شوق بھی بہت کم نہیں ہے یار. جب بچے ہو جاتے ہیں, یہ سارے یوتھ کے کام ہوتے ہیں یار. جوانی میں آپ میوزک سنتے ہیں, آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے,
جب آپ کے بچے جو ہے ماشاءاللہ بڑے ہونے لگتے ہیں، ان کی پڑھائی، ان کی اسٹڈی، ان کا کھانا اور یہ سارا گھرداری جو ہے سنبھالتی ہے خاتون، تو اس کے بعد اتنا ٹائم نہیں ہوتا یار، بس نیوز ہی سن لوں، کیونکہ نیوز کا ہی کام ہوتا ہے میرا، تھوڑا سا بس کافی ہو جاتا ہے. تو میں ایسا ہوں، میں نے خراب کیا گانے کو، تو مجھے کہتے ہیں اللہ کی بدلی مت گنایا کر. تو اس میں بھی کہنے والی کی ایک محبت ہوتی ہے نا کہ یار اچھا بس کرتا ہوں. تو بچپن سے ہی شوق تھا. جی بالکل، یعنی کہ کرتا رہا، یعنی سنگنگ وغیرہ اسکول سے ہی شوق تھا. پہلے تو پوئم سناتے تھے. پوئم نہیں پوئم والے وہ جو ہم جب بچپن سے اسٹارٹ کرتے تھے ہم یہ کہتے ہیں پوئم بچہ سناتا تھا، ایکچولی اسٹائل میں سناتا ہوا تھا. یہ تھا کہ فرسٹ ٹائم مجھے جب ریئلائز ہوا کہ مجھے ہی سنگر شاید بننا ہے، کلاس کے اندر میں بیٹھا ہوا تھا تو ٹیچر نے مجھے کہا کہ آپ نے کیا بننا ہے، اور میرے اسے ایک ہی دم سڈنلی نکلا کہ میں سنگر بنوں گا. اچھا، بہت کم بچے کہتے ہیں یہ. تو جیسے ہی میں نے یعنی کہ کہا تو ٹیچر نے کہا کچھ سناؤ. اب ظاہری بات ہے میں نے کہہ تو دیا تھا. ہاں. تو مجھے سنانا پڑا. اور میں نے جب سنایا تو ٹیچر یعنی کہ ایک مجھ میں کانفیڈنس آیا اس چیز کے حوالے سے، اور دوسرا مجھے فیل ہوا کہ شاید میں بن جاؤں. ٹھیک ہے، زبردست بھائی، بہت خوب، بہت خوب، بہت اچھی ٹرائی. اچھا، کیسے میں جیوں تمہارے بنا یا تیرے بنا محمد واجد، یہ بتائیں محبت جب بہت زیادہ ہو جاتی ہے، شدت جس کو کہتے ہیں، یار ہمیں لگتا ہے کہ اس بندے کے بغیر یا اس بندے کے بغیر ہم نہیں رہ سکتے، اور ایسا ہوتا ہے کہ کبھی جدائی، کبھی بھی چھوڑے، وہ جو شعر و شاعری میں ہوتا ہے، میوزک میں ہوتا ہے، یہ کچھ چلتا ہے یار، یہ زندگی کا ایک حصہ بھی ہے، بہت ساری ریزنز ہوتی ہیں. اس کے بعد نفرت کہاں سے آ جاتی ہے یہ بتائیں. یہ ہوتا ہے ایک بندی جس کے بغیر ہم رہ نہیں سکتے، جس کو ہمیں لگتا ہے کہ ہماری زندگی ختم ہو جائے گی اس کے بغیر، اور پھر ہم اس سے اتنی شدید نفرت کرنے لگ جاتے ہیں کہ اس نے میرے ساتھ یہ کیا، اس نے میرا ساتھ نہیں دیا، یا یہ سیلفش ہو گیا. تو پھر نفرت کیوں آ جاتے ہیں؟ اتنی شدید محبت کے بعد اتنی شدید نفرت ہوتی ہے کہ ہم اگنور نہیں ہے نا. تو پھر یہ آج کا دن صحیح ہے. ہم پہلی سچویشن کو تو ایکسیپٹ کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ جو آپ نے ایک ٹائم سپینڈ کیا ہوا ہے اور ان تمام معاملات کے ساتھ آپ چل رہے تھے، آپ کی گوسپس بھی اچھی چل رہی ہیں، تمام چیزیں اچھی چل رہی ہیں. اس کے بعد اگر جو ہے وہ ٹائم نے ایک ذرا پلٹا کھایا اور اس کے بعد جو وہ ہوتا ہے اب اگر ایکسیپٹنس نہیں ہوگی نا تو شیور دیر ول بی اے چیلنج. ہاں بالکل. ایکسیپٹنس نہیں ہے. اب کیا کیا کہ وہی تمام وہ شخص جو ہمیں بہت اچھا لگ رہا تھا کسی بھی وجہ سے اب وہ شدید برا لگ رہا ہے. ٹھیک ہے، اوکے فائن، لیکن اب ان چیزوں کو ہم لوگ ایکسپریس کرنا شروع کر دیتے ہیں، بالکل دوسروں کے سامنے ظاہر کرنا شروع کر دیتے ہیں. چاہیے تو یہ تھا کہ ایکسیپٹنس ہوتی نا تو ہم اس چیز کو ذرا ہولڈ آن. یہ محبت میں شکست کی بات میں کر رہی ہوں، محبت کی اور شکست ہو گئی، اس کے بعد نفرت ہو گئی، یہ کیسے ہو گئی ذرا یہ بتا دو، یہ کیوں ہو جاتا ہے؟ تقریباً ہر بندہ یا بندی ایسا ہی کرتے، کسی سے بھی آپ محبت کریں اور اس کے بعد آپ کو شکست ہو جائے، اس میں آپ برداشت نہیں کر پاتے. شکست ہم سے برداشت نہیں ہوتی، یہ ہار ہم سے برداشت نہیں ہوتی. اس لیے کہ ہم لوگ مینٹلی طور پہ نا ہم لوگ چیزوں کے لیے پریپیئر نہیں تو ہوتے. کہیں ہم نفرت میں اتنے اندھے ہو جاتے ہیں کہ بدلہ لینے کی خواہش رکھتے ہیں، اور ایسا ہوا. آپ دیکھ لیں نیوز بھری پڑی ہے، رشتہ نہیں ملا، پسند کرتا تھا میں، اور اس کے بعد لڑکی پہ تیزاب پھینک دیا، آگ لگا دی، یا اس کو مار دیا، اس کے گھر والے کو پارے، یہ عام. تو ایسا اس قدر ہم لوگ گر جاتے ہیں، اس کو گرنا کہتے ہیں. ہار کو ہم کیوں نہیں ایکسیپٹ کرتے، شکست کو کیوں نہیں ایکسیپٹ کرتے؟ محبت پھر کس چیز کا نام ہے؟ کیا محبت ہے؟ مجھے یہ بتائیں کہ آپ ظالم بن جاتے ہیں تو ظالم بن گیا نا یار. ایکچولی ہمیں سکھایا نہیں جاتا ہے. ہاں ہمیں سکھایا نہیں جاتا. ہمیں دوراہے پہ لا کے کھڑا تو کر دیا جاتا ہے، بند گلی میں لا کے کھڑا کر دیا جاتا ہے، لیکن اب اس کے بعد اگر اندھیرا بھی ہے تو اندھیرے کے بعد ایک روشنی بھی ہے. اس اندھیرے کو کچھ ٹائم کے لیے ہمیں ایکسیپٹ کرنا پڑے گا. اگر ایکسیپٹنس نہیں ہے، برداشت، ایکچولی نا ہمیں شروع سے جو چیز سکھائی جاتی ہے نا وہ صرف جیت سکھائی جاتی ہے. بالکل، جیتنا ٹھیک ہے، جیتنا ہے، ریس ہے، جیتنا ہے، پڑھائی ہے، جیتنا ہے، فرسٹ آنا ہے، دوڑ، زندگی کی دوڑ ہے، اس میں فرسٹ آنا ہے. آپ کو جاب کرنی ہے، آپ کو فرسٹ آنا ہے. آپ نے بزنس کرنا ہے، آپ کو پہلے دن ہی پروفٹ چاہیے. ہر چیز میں آپ کو اس طرف تو آپ کی ایکسیپٹنس ہے کہ یار اچھا جو آ رہا ہے نا ٹھیک ہے، جو پوزیشن آ رہی ہے بس مجھے یہ اچیو کرنی ہے. لیکن جو سیکنڈ تھاٹ ہے، ٹھیک ہے، اس اسکول آف تھاٹ میں بھی ہمیں ایکسیپٹنس لانی پڑے گی. وہ ہمیں چیزیں بچوں کو بتانی پڑیں گی، ان کو سکھانی پڑیں گی. نہیں سکھائیں گے تو اس طرح کے جو ایشوز اور چیلنجز جو سوسائٹی میں ہم لوگ ڈیلی بیسس پہ فیس کرتے ہیں. ڈیلی کوئی نہ کوئی نیوز اس طرح کی آتی ہے کہ جہاں پہ ایک
इंसिडेंट हुआ और उसके अंदर जब वो मर्डर या बहुत सारे इस तरह की मेरी चीजें आती नफरत हैं पे करने वाले कि आप- इंसान की शख्सियत कैसी हो जाती है, किस तरह बन जाती है कि वो कहीं दुश्मनी पर उतर आता है, कहीं जो है उसके जहन में आता है कि दूसरों को नुकसान पहुंचाना है, वो इंसान से हैवान बन जाता है। नफरत आपको कहां से कहां ले जाती है, ये देखें। इसमें देखें हम सारे का सारा ब्लेम सोसाइटी पे नहीं डाल सकते किसी भी सूरत में कि यार मतलब सोसाइटी में तो चल रहा है, जब चल रहा है तो आप उसको एक्सेप्ट करेंगे, एक्सेप्ट करेंगे तो आप रिएक्ट नहीं करेंगे। बिल्कुल ठीक है, बात यह है कि अब आपने कौन सी सिचुएशंस पे रिएक्ट करना है। ठीक है, आप कुछ देर अकेला रह लें, आप चीज़ों को हैंडल करने की कोशिश करें, उन चीज़ों को एक्सेप्ट करने की कोशिश करें, नताइज बेहतर निकलना शुरू होंगे अगर हम लोग चीज़ों को एक्सेप्ट करना शुरू कर देंगे। ठीक है, अगला दूसरा शख्स अगर वो आपसे अलग होके जा रहा है, वो तमाम सिचुएशन अगर वहाँ पे हमें अगले बंदे की भी सिचुएशन को किसी हद तक अंडरस्टैंड करना, तो यही तो अंडरस्टैंड नहीं करते ना, कैसी मजबूरी, किस तरह की मजबूरी, ये तो जानबूझ के किया है, दिल भर गया था तो फिर जान छुड़वा ली है। तो ऐसे अगर नेगेटिव थॉट्स हमारे जहन में आएंगे तो नेगेटिव ही रवैया, नेगेटिव ही एक्ट नजर आएगा आपको। ठीक है ना, जैसे थॉट वैसे एक्ट करेंगे आप। हम हमेशा एक बात करते हैं कि जो हमारे अल्फाज है ना वो हमारी शख्सियत को बनाते हैं। ठीक है, जिस तरीके के हम लोग अल्फाज बोलेंगे वैसे ख्यालात आते हैं, उन्हीं ख्यालात के मुताबिक हमारी जो पूरी की पूरी जो जेस्चर है, बॉडी है, वो उस तरीके से मोल्ड होना शुरू हो जाती है। हम पत्थर दिल भी हो जाते हैं, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। वो होता बेसिकली इंसान पत्थर दिल हो सकता है। मैं ये बड़ा अजीब सी बात है, इंसान पत्थर दिल होता है, इतना हो सकता है। जब हम अल्लाह से रहम मांगते हैं, आप मांगते हैं, मैं मांगती हूँ, अल्लाह ताला हम पे रहम कर, अल्लाह ताला हम पे करम कर, और हम इतना कुछ कर जाते हैं, नाफरमानी में कहती कर जाते हैं, उसके बावजूद अल्लाह से मांग लेते हैं रहम। अल्लाह से तो हम रहम मांगते हैं, लेकिन इंसान पर हम क्या, इंसान के लिए तो हम रखते ही नहीं है रहम। क्यों नहीं रखते? अल्लाह से मांगते हैं, अल्लाह ताला हमारा मालिक है, तो उससे तो हम रहम की उम्मीद भी रखते हैं, यकीन भी रखते हैं। जितनी नाफरमानियां कर लें, जो गुनाह कर लें, कहते हैं अल्लाह हम पे रहम कर, हम पे करम कर, आपकी हमें जरूरत है। तो आपस में हम एक दूसरे से रहम का रवैया क्यों नहीं रखना चाहते? इस्लाम तो कहता है ना हमें। बिल्कुल ठीक है ना, हमारा मजहब तो यही तालीम देता है हमें रहम। हमारा जो तमाम तर फोकस है ना वो आ गया हुआ है दुनियावी उलूम पे। ठीक है, हम लोग शायद कुरान पाक पढ़ा भी जाता है हमारे सामने तो हम लोग उसको उस तरीके से ऑब्जर्व नहीं करते, बस चूमने तक है, वो उसको हमने एक जगह पे रख दिया हुआ, उसको सुनना, उसको अब बेसिकली यही होता है कि आपके सामने जो चीजें, जो आयात पढ़ी जा रही हैं, उनकी एक अपनी जो है ना वो फील है। ठीक है, अब वही तमाम की तमाम चीजें इसी तरीके से जो वर्ड्स बोले जाते हैं, इसीलिए कहा जाता है कि अल्फाज का चुनाव बेहतरीन होना चाहिए। ठीक है, हाँ, नफरत की जगह अगर आप ये करेंगे कि मोहब्बत नहीं करते तो उसमें इन दोनों अल्फाज में ठीक है ये 3 लफ्ज हो जाएंगे, लेकिन नफरत एक लफ्ज है तो नफरत की एक फील आती है, मोहब्बत की एक फील आती है। ठीक है, तो दरमियाना जो वे है वो भी तो इख्तियार किया जा सकता है। ना करें किसी से मोहब्बत, ना करें किसी से नफरत। हम लोग कहते हैं कि हो जाती है इस मामले में हम कहते हैं हो जाती है। तो इस मामले में हम लोग कहते हैं कि हो जाती है, ओके वी आर ओके विद इट, इसमें ऐसा चैलेंज नहीं है। बट अगर किसी एज में हो जाती है, हम कह रहे हैं किसी भी एज में हो सकती है, एक्सप्रेस भी कर सकते हैं, तमाम चीजें कर सकते हैं, लेकिन एक्सेप्टेंस लाजमी है कि आप मेंटली तौर पे जरा तैयार रहें। मोहब्बत के लिए पॉजिटिव वेव जा रहे होते हैं यहाँ से, ठीक है, करंट जिसको कहते हैं, नेगेटिव जाते हैं नफरत के लिए। तो ये दो चीजें हैं। अब नफरत करनी किससे है ये भी बात होगी, क्यों करनी है वो भी जरूरी है। ये दोनों चीजें जो है इंसान की मट्टी में हैं, बनाया गया है तो ये चीजें दोनों रखी गई हैं इसमें। इससे बात करते हैं, हम लोग जाने छोटे से वक्फे पर, कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। लेकिन आज हम मोहब्बत की बातें करते हैं, है ना, हम हर रोज यही कहते हैं मोहब्बत की बातें करते हैं, यार नफरत को पीछे छोड़ दो। यार क्यों नफरत को ही क्यों पीछे फेंक देते हैं? क्या नफरत नहीं करनी चाहिए? कुछ चीजों से, कुछ बातों से नफरत नहीं होनी चाहिए, है ना? अभी मैं कह रही थी मोहब्बत की बातें करते हैं, मोहब्बत का सॉन्ग सुनते हैं, सिर्फ मोहब्बत के ही क्यों सुनते हैं, नफरत का क्यों नहीं सुनते? वाह जी वाह, जबरदस्त, बहुत खूब, अच्छा। लेकिन ये जो इतना धीमा जाना, फिर अचानक ऊंची पिच में यार गाना कितना मुश्किल है, ये तो बता दो।
یہ لگتا ہے ابھی بس لائٹ ابھی گیا ابھی بس بند ہو جائے گی، گلا بند ہو جائے، تو یہ کیسے کر لیتے ہو یار؟ جسٹ بیکاز آف پریکٹس جی. ہے نا. اور یہ گٹار بجانا کب سے سٹارٹ کیا اور اس کی بھی پریکٹس کی اور کسی استاد سے سیکھا، کیسے سیکھا یہ بتاؤ؟ ایکچولی جس ٹائم میں نے یعنی کہ گٹار لیا تھا تو مجھے اس ٹائم یعنی کہ ڈھونڈا تو بہت تھا میں نے بھی ٹیچر کے ملے مجھے، لیکن مجھے نہیں ملا. ٹھیک. لیکن یہ تھا کہ ایفرٹس کرنے سے انسان خود بھی سیکھ سکتا ہے اس کو. خود سیکھ سکتا ہے اگر میں سیکھنا چاہوں. اور یہ میں پتہ نہیں کتنے سالوں سے میں یہ کہہ رہی ہوں مجھے سیکھنا ہے، کتنی چیزیں ہیں جو میں کہتی ہوں مجھے سیکھنا ہے، تو کیسے سٹارٹ کروں گی میں؟ آپ کو فرسٹ آف آل تو پہلے تو گٹار لینا ہے. ٹھیک ہے، پہلے پیسے لگانے ہیں کچھ. دین آپ کو اس کے لیے پیشنیٹڈ ہونا ہے. ٹھیک ہے، یہ ضروری ہے. بالکل. ٹھیک ہے نا. اور پھر آپ نے اس کو اسٹارٹ کرنا ہے جیسے اکارڈنگ کہ آپ جس طرح اس کو پلے کرنا چاہ رہی ہیں. فرسٹ آف آل تو کچھ ایکسرسائزز ہوتی ہیں، فنگر ایکسرسائزز جس میں اسپائڈر واک ہوتی ہے اور کچھ. سوشل میڈیا ہیلپ آؤٹ کر رہا ہے اس سلسلے میں، جاننا چاہیں گے یا نہیں ہے؟ آلموسٹ کر رہا ہے، لیکن جو یعنی کہ میں کیا کہہ سکتے ہیں اس کا، جو لوگ ڈیزرو کرتے ہیں نا اس چیز کو، یعنی کہ ان کو اتنا نہیں ہے. لیکن پھر بھی جو کچھ پلیٹ فارم ہے جیسے کہ آپ سپورٹ کر رہی ہیں ماشاءاللہ ملتان میں کافی آرٹسٹ کو، لیکن کچھ ہیں پلیٹ فارم جہاں پہ لوگوں کو یعنی کہ جو لوگ ڈیزرو کرتے ہیں ان کو وہ چیز پرووائڈ نہیں کی جا رہی. بالکل. اور جیسا کہ اس چیز کا آج مین موٹیو یہی تھا میرا، میں کافی یعنی کہ عرصے سے سوچتا تھا اس چیز کو کہ یعنی کہ ہمارے پاکستان کی بڑی سٹیز کی ایگزامپل لے لیں جیسے کہ کراچی ہے، لاہور ہے اور اسلام آباد ہے. یہ میوزک میں بہت زیادہ یعنی کہ ماشاءاللہ بہت زیادہ آگے ہیں. اور ایسے ہی اگر ان کی یعنی کہ کمپیئر اپنے ملتان کو کریں تو بہت پیچھے ہے. بالکل. ٹھیک ہے. تو بات پلیٹ فارم کی ہے، یہاں پلیٹ فارم ایسا نہیں، یہاں ایک روہی ٹی وی ہے جو کہ اپنے آرٹسٹ کو جنوبی پنجاب کو پلیٹ فارم پرووائڈ کرتا ہے. ہمیں جہاں سے پتہ چلتا ہے یار یہ بندہ جو ہے کچھ نہ کچھ کر سکتا ہے، اس میں کوئی نہ کوئی قابلیت ہے، تو ہم کھینچ لاتے ہیں یار، ہم لے کر آتے ہیں، ہماری کوشش ہوتی ہے اس کو موقع ملنا چاہیے. لیکن بات یہ ہے کہ صرف ایک پلیٹ فارم ہی کافی نہیں ہے، مزید بھی ہونے چاہیے تاکہ نئے ٹیلنٹ کو موقع ملے. اور یہی بات ہے کہ جب ہم ملتان کی بات کرتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ یہاں بہت ٹیلنٹ ہے یار، لوگوں میں بہت کچھ کر سکتے ہیں، آرٹسٹ بھی اچھے ہیں اور بہت سارے سنگر بھی ہیں، کھیت تیار ہے، بہت ماڈل بھی ہیں، لیکن بات ہے کہ ان کو پلیٹ فارم نہیں مہیا ہوتا. بالکل ایسے ہی ہے. اور دوسرا اسی سلسلے میں یعنی کہ کافی عرصے سے اس پہ کام کرنا چاہ رہا تھا میں، لیکن اب انشاءاللہ پلان اے کیا ہے، بی کیا ہے تمہارا؟ پلان اے تو یہی ہے کہ ہم نے میوزک کرنا ہے. ٹھیک ہے. پلان بی یہ ہے کہ جو باقی لوگ ہیں ان کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے. ٹھیک ہے. جو میوزک فیلڈ سے ہیں ان کو گروم کرنا ہے کہ آپ لوگوں نے کیسے آگے چلنا ہے، کیونکہ یہاں پہ میوزک ورک شاپ کا کنسیپٹ نہیں ہے. بالکل نہیں. تو انشاءاللہ ہم یہ کنسیپٹ ملتان کے اندر لا رہے ہیں. اب اس کے اندر کیا ہوگا کہ ہمارے جو کچھ یعنی کہ جو نیو بورن آرٹسٹ ہوتے ہیں انہیں بیسیکلی پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ یعنی شوق تو بہت رکھتے ہیں لیکن ان کے پاس کوئی ایسا پلیٹ فارم نہیں ہے جہاں پہ وہ جا کے اپنے آپ کو گروم کر سکیں. اور دوسرا ان کو جو ان کے کوشچنز ہیں نا ان کے پاس آنسر نہیں ہے بیسیکلی. تو کیا نئے آنے والے کے کیا سوالات ہوتے ہیں؟ آپ آئے ہیں اور آپ تو ماشاءاللہ بہت عرصے سے جو ہے سنگنگ کر رہے ہیں، تو کیا ہوتے ہیں یار، کچھ بتاؤ اس حوالے سے. یہاں پہ جو سب سے بڑا ایشو ہوتا ہے نا وہ یہ ہوتا ہے کہ ایک سنگر کا سکیل جو ہوتا ہے نا، جو ایک سنگر کا سکیل ہوتا ہے وہ فار ایگزامپل جیسے کہ عاطف اسلم ہے، اب اس کا ایک گانا ہے وہ سی شارپ مائنر پہ ہے. ٹھیک ہے. تو ایک جو ہمارا یعنی کہ جو نیو بورن آرٹسٹ ہے ملتان کے اندر ہی فار ایگزامپل وہ سیکھنا چاہ رہا ہے اور وہ ٹرائی کرتا ہے اور اس کے بعد وہ جب اس گانے کو ویسے ہی سننے کے بعد اس کے ساتھ گاتا ہے تو اس کو ایک چیز پرابلم ہوتی ہے فار ایگزامپل کہ وہ کہتا ہے کہ یار یہ بہت اونچا ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے لحاظ سے اس کو یہاں پہ کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہے. باقی کچھ ہیں جو کر بھی رہے ہیں، کچھ اکوپمنٹ بھی ہوتے ہیں جو اسکیل کو اوپر یا دم لو کرتے ہیں، وہ یہ چیزیں یہاں نہیں ہیں. بالکل ایسی سہولت یعنی کہ اس کو کوئی بتانے والا نہیں ہے کہ آپ کو آپ کے اسکیل میں گانا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ہر ایک بندے کا اللہ تعالیٰ نے اپنا ہی اسکیل دی. ٹھیک ہے. اپنی پچ رکھی ہوئی ہے، بالکل اس پچ میں گا سکتا ہے، آپ جتنا ٹرائی کر لو. اور اسی وجہ سے نا تھوڑے سے جو ہمارے یعنی کہ نیو کمرز وہ ڈیموٹیو ہو جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یار یہ بہت گانے کو بگاڑ دیتے ہیں. آپ یہ بھی کہہ دیں ایک سنگر ہے جو ماشاءاللہ لیجنڈ ہے، اس نے اتنا کام کیا، اتنی محنت کی، اس کا گانا گانے کی کوشش کرتے ہیں اور پھر لازمی بات ہے رسپانس بھی ویسے آنا ہے. جب آپ نے گانے کا بیڑا غرق کرنا ہے تو آپ اپنے انداز میں اور کچھ نیا گانے کی کوشش، یا کچھ نیا نہیں ہو رہا ورک یہ بالکل ایسے ہی ہے. عوام جو ہے وہ کورز پہ یعنی کہ نیو سے نیو کور جو سانگ آ رہا ہے اس کو ہی کور کر کے آگے یعنی کہ ایک پراپر ویڈیو بنا کے اس کو اپلوڈ کر دی ہے. کوئی بندہ یہ نہیں سوچ رہا کہ اپنے کنٹینٹ پہ کام کیا جائے اس کے حوالے سے.
जब तक ये अपने कंटेंट पे काम नहीं करेंगे तब तक वो नाम नहीं बनेगा। जब तक आप यानी कि किसी के सॉन्ग गा रहे हैं फॉर एग्जांपल, एक वक्त है यानी कि लोग कहते हैं चलें आवाज अच्छी होना, ये तो यानी कि नेमत है, ठीक है आवाज अच्छी है, लेकिन जब तक अपना कंटेंट नहीं आता ना मार्केट में तो वो आगे नहीं बढ़ सकता। बिल्कुल बिल्कुल, ये बहुत क्योंकि किसी के गाने गाने से यानी कि वो या कॉपी करने से तो आप जो है एक वक्ती तौर पर तो ठीक है हाइप ले लेते हैं, लेकिन ये एक टेम्परेरी होती है, आपको हाइप वक्त के साथ ये खत्म हो जाती है। आजकल यही तो हो रहा है म्यूजिक में। बिल्कुल ऐसे ही है। क्यों नहीं वो पहले वाले या वो जैसे कहते हैं ना यादगार सॉन्ग जो है ओल्ड इज गोल्ड वाला चक्कर वो नहीं है। वजह यही गाने याद ही नहीं थे। अब ये सुबह था मुझे एक गाना भी याद ही था, इसकी वो कहते हैं ना बाँ तोड़ उसका पाँव तोड़, पता नहीं क्या मिला जुला के मैं गा रही थी और खुद ही बना के, तो ये तो हाल है। अच्छा इधर आते हैं मोहम्मद वाजिद साहब से बात करते हैं। बहुत नफरतें हो गई हैं माशरे में और नफरतों ने ना आग जला दी, मैं ये कहती हूँ लगा दी हमारे माशरे में, लगा दी जला दी। अच्छा अब जो है कहते हैं तीली लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, नफरत ही काम चला देती है, जरूरत ही नहीं है किसी को आग लगाने की, किसी के साथ जो है बुरा करने की। बात यह है कि किन चीज़ों से नफरत करनी चाहिए, ये आंसर अगर रखा अल्लाह ताला ने हमारी मिट्टी में तो ज़रूरी भी था। नफरत बुराइयों से करनी है, बुरे लोगों से करनी है। अब ये चीजें हैं, बुरे लोगों से करनी है या बुराई से नफरत करनी है, किससे करनी है नफरत, क्या कहेंगे इस हवाले से? इसमें मेरा जो मेरी जाती ओपिनियन है, ठीक है लोग इख्तिलाफ कर सकते हैं इससे, उसमें जहाँ तक मुझे लगता है कि बुराई से नफरत की जा सकती है, किसी शख्स से नहीं की जा सकती। ठीक है क्योंकि अगर आप शख्स से नफरत करेंगे तो वो जैसे ही अकेला होगा ना तो वो कोई ना कोई ऐसा कदम उठाने की कोशिश करेगा कि जिससे या तो वो खुद को नुकसान पहुंचाएगा या सोसाइटी को नुकसान पहुंचाएगा। तो इससे मेरा जो जाती ख्याल है कि चीजों को हम लोग बुराई भी है तो उसको हम लोग अच्छाई में मोल्ड किस अच्छा जो इंसान नफरत करता है या नफरत वाली सोच रखता है तो उसका इम्पैक्ट उस पर क्या होता है और फिर दूसरों पर क्या होता है, ये हम बात इस पर करने जा रहे हैं। नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, ट्रेन में जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको। एक मतलब फिर मोहम्मद वाजिद रज़ा से बात हो रही थी और बात कर रहे थे कि नेगेटिव थॉट्स जो हैं इंसान की पर्सनैलिटी को किस कदर मुतासिर करते हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी वाजिद। हम लोग हमेशा मोहब्बत की बात तो करते नहीं है ना, क्योंकि वैसे अरे हाँ यार वाकई हम मोहब्बत की बातें तो करते ही नहीं है। आज के दौर में मोहब्बत भी कहीं गुम हो गई है, महंगाई के साथ साथ हमारी टेंशनों के साथ साथ मोहब्बत कहीं खो गई है, ये जज्बा भी तो कहीं खो गया है ना। अभी जो मैं बात कर रहा था ना कि हम लोग पत्थर दिल हो गए हैं, हाँ। ठीक है, वो एहसास खत्म हो चुका है शायद। वो उस तरीके से अब ऐसा नहीं है कि जरूरी है कि जी हीर रांझा होना चाहिए, माई जो है ना वो होनी चाहिए, ऐसा नहीं है। लेकिन बहुत सारे मामलात ऐसे हैं कि जहाँ पे आपको इन तमाम चीज़ों के हवाले से आपको फोकस करना पड़ेगा। उसमें मोहब्बत का एक अंसर तो मौजूद है, वो आपकी फैमिली भी है, वो आपकी जो है ना वो सोसाइटी है, आपका मुल्क है, तमाम लोग मौजूद हैं। लेकिन उनके साथ बात किस तरीके से करनी है, फिर वही चीज आती है जहां से आपने शुरू किया। आपकी बात को सेकंड करूंगा कि एक्सेप्टेंस से ही बात शुरू होती है, चाहे वो मोहब्बत है चाहे वो नफरत है। अब वो शायद वो कहीं तारीख गलियों के अंदर हमारे हालात के मुताबिक ये चीजें चल रही हैं जी। पहले ये एक फीलिंग्स थे, मोहब्बत का जज्बा या नफरत की जब हम बात करते हैं तो एक हद तक जो है ये फीलिंग्स आते थे। अब ये फीलिंग्स नहीं, अब ये हमारे माहौल से आ रही है, ये माहौल से आ रही है ना। अब वही चीज है कि अब हम लोग ना उसको एज ए फील कंसीडर नहीं करते, बिल्कुल ठीक है, इसको एज ए जो है ना वो एनवायरनमेंट कंसीडर करते हैं या एज ए जरूरत कंसीडर करते हैं या अच्छा इट्स अ नीड ऑफ टाइम। ठीक है, नीड ऑफ टाइम, जो नीड है ना वो आपकी फुलफिल हो जाती है। अब ये नीड बन गई है और नफरत भी नीड है, जो नफरत है ना वो भी नीड है। हाँ। नीड फुलफिल हो जाती है, हाँ बिल्कुल। वो जो आपकी नीड तो जरूरत है ना, जरूरत आपकी पूरी हो जानी है। जब जरूरत पूरी हो गई तो उसके बाद क्या करेंगे अब आप? बिल्कुल बिल्कुल। अब किसी को मार कर क्या सेटिस्फेक्शन मिलनी है, नफरत हो गई मुझे, इसने इनकार क्यों कर दिया यार, ये कोई बात है? उसकी अपनी पर्सनल लाइफ है, आप कौन होते हैं? अगर आपको कोई पसंद है तो कोई आपको भी पसंद करे, ये एक्सेप्टेंस है, कबूल करें। उसने नहीं किया तो ये
उसकी भी एक पर्सनैलिटी है, जरूरी तो नहीं है आपको कोई लाइक, आप किसी को कर रहे हैं तो दूसरा भी आपको लाइक करे, क्यों करे भाई, उसकी मर्जी है। उसके बाद एक ना खत्म होने वाली जंग शुरू हो जाती है, वो किसी से नहीं होती, हाँ वो आपके खुद से होती है। मतलब आप खुद को, फिर आप खुद को से एहसास दिला देते हैं, अच्छा नहीं यार मैंने सही किया, ठीक मैंने सही किया, मतलब आप लोगों को क्या करेंगे, उसने किया तो मैंने किया, ठीक है, अब आप उसको से ये कंसीडर करें कि यार अच्छा मैंने सही किया, देन व्हाट, फिर क्या होगा, क्या होगा, बंदा तो चला गया, वो जाने वाला चला गया, नफरत आपकी कब्र में चली गई, वो नफरत जितनी जिससे आप कर रहे थे तो वो तो कब्र में चली गई, उसके बाद फिर क्या होगा ये सोचा है। बात तो यही है ना, नफरत में इतने अंधे हो जाते हैं कि हम लोग इंसानियत को भूल जाते हैं, इंसानियत क्या है, किसी को की जिंदगी खत्म कर देते हैं। और यार क्या है, नफरत आपको इस हद तक जंगली जाहिल बना देती है, आपको दरिंदा बना देती है, आप तो इंसान रहते ही नहीं है, इंसानियत की मिराज से दूर हो गए ना आप। देखिए हम दोनों एहसासात में, अगर हम जब मोहब्बत में या नफरत में देखें, दोनों एहसासात में आपको क्या करना पड़ेगा, अपने नर्व्स पे आपको कंट्रोल, ठीक है। अब यही चीज एक्चुअली ना सिखाई नहीं जाती, ना बताई जाती है, ना शायद पेरेंट्स की तरफ से, ठीक है, और शायद अब की भी सोसाइटी के अंदर इसी तरीके से चीजें आगे चल रही हैं, ठीक है, एक्सेप्टेंस भी हो जाती है, बहुत सारी मोहब्बतें परवान चढ़ती हुई भी देखी हम लोगों ने बहुत सारी। अब यही चीज है, एक्सेप्टेंस है, फैमिलीज में भी एक्सेप्टेंस होती है, ओके इफ दे आर ओके, ठीक है, ठीक है। तो इसी वजह से हम कहते हैं कि नफरत बुरी है, ठीक है, बुराई से करो जो करने की चीज है, ताकि आप नेकी की तरफ आओ, अल्लाह की तरफ आओ, रगबत हो, आपको अच्छे कामों की तरफ रगबत हो, आपकी जन्नत आपकी संवर जाए, जिंदगी भी संवर जाए और आखिरत भी संवर, ये एक सोच है। ऐसा ही। तो इसीलिए मोहब्बत को पसंद किया जाता है, पता है, नफरत से को क्यों नफरत, सिर्फ एक चीज से नफरत करनी है आपने, बुराई से नफरत करनी है, जो आपको बेरहमी का शिकार करती है उससे नफरत करनी है, क्योंकि इसमें आप रिश्ते आपके टूट रहे होते हैं, आप इंसान से जानवर बन जाते हैं, दरिंदा बन जाते हैं, इसीलिए नफरत की जाती है। देखें ये तो आज की स्टेट है ना, अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाया, उन्होंने कहा कि अगर हम तुम्हारे दिल के अंदर उल्फत ना डालते तो कभी भी तुम इतने लोगों को अपने साथ इकट्ठा ना कर सकते। तो ये एक बड़ी सीधी सी स्टेटमेंट है, खास तौर पर जो पत्थर दिल की बात हुई थी ना, कि अगर आप नर्म दिल हैं तो लोग आपके साथ मौजूद रहेंगे। इफ आई एम अ डैम दैट काइंड ऑफ पर्सन, तो मेरे साथ कोई भी जुड़ने के लिए। ठीक है, हाशिर से बात करते हैं, ये बहुत कुछ कर रहे हैं, बहुत सारे लोगों को इकट्ठा करने के लिए कुछ कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं बताएं, क्या प्लेटफॉर्म बना रहे हैं, क्या चीजें बना रहे हैं, वर्क आउट क्या कर रहे हैं, कुछ बताएं। बेसिकली इसके अंदर हम जो है, हमारे जो न्यू कमर्स हैं, जो हमारे यानी कि म्यूजिक में इन हो रहे हैं और जो इंटरेस्ट रखते हैं, उनके लिए बेसिकली उसमें वहाँ पे उनको मोटिवेट किया जाएगा, ठीक है, उनको काफ़ी सारी चीज़ें बताई जाएंगी म्यूजिक के अंदर, और दूसरा उनको अकॉर्डिंग उनके फ्यूचर के हवाले से भी काफ़ी कुछ बताया जाएगा कि आपको फ्यूचर में इस फील्ड में कैसे जाना है, ठीक है, जितना यानी कि हमारा एक्सपीरियंस है उस बिहाफ पे हम उनको उतना जितना अच्छा समझा सकते हैं ना उतना समझाएंगे। ठीक है, जबरदस्त। और ये वर्कशॉप होगी और हम यानी कि अच्छा, ये ग्रुप में सोचा आपने, ग्रुप भी बनाना है, ग्रुप में भी काम करना है, अक्सर जो है बैंड बनते हैं, फिर उसके बाद जो सोलो में तो आप कर रहे हैं, फिर ग्रुप की जरूरत पड़ती है, तो ये सोचा? अल्हम्दुलिल्लाह प्रॉपर बैंड है मेरा। गुड, ठीक है, यानी कि अभी जिसे कह लें कि काफी अरसे से ना अंडरग्राउंड जैमिंग सेशन हमारे चल रहे हैं, ठीक है, अभी कुछ ऐसी यानी कि सिचुएशंस हुई थी जिसकी वजह से हर्डल्स आई थी, तो थोड़ा काम स्लो हुआ था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वैसे का वैसे काम चल रहा है। और बेसिकली जो मेरा मोटिव है वो ये है कि मैं जब भी मार्केट में आऊँ ना, बेशक देर से आऊँ, लेकिन अपने कंटेंट के साथ आऊँ। बिल्कुल, गुड, जबरदस्त। अपना गाना, अपना गीत, अपना कंटेंट होना बहुत जरूरी है, बहुत कॉपी हो गया और ये वक्त के साथ तो फेम मिल जाता है, लेकिन ये एक जो है परमानेंट फेम नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का, हाशिर आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए, मोहम्मद वाजिद आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके, और आपके और मेरा जहन मिल जाता है, ये जो दो लोगों के जहन मिलते हो ना तो फिर बहुत सारी बातें निकल आती हैं, ये बात है, एक्सेप्टेंस का दिन है और एक्सेप्ट करना जरूरी है। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर, और माहौल जो है आपके सामने है। आजकल यार बहुत ठंड पड़ रही है, बहुत जो है सर्दी पड़ रही है, लेकिन जब हम सियासत की बात करते हैं, सियासत के पारे की बात करते हैं, तो ये बहुत ही गर्म जा रहा है। यकीनन मुल्क में जिस तरह के जलसे और एहतजाज जारी और सारी हैं पीडीएम के, तो सियासत में बहुत गर्मा गर्मी है
اور میں ابھی جو ہے اپنے گیسٹ سے بھی بات کر رہی تھی، میں انہی سے بات کروں گی. اور ہمارے ساتھ ایک بہت ہی بہادر خاتون، میں ان کو کہتی ہوں یار، ایکسیڈنٹ ہوا اور اس کے بعد جو ہے اس سچویشن میں آپ دیکھیں گے جب آپ چل بھی نہیں سکتے، تو یار یہ جو 90 جو میں کہتی ہوں 90 سے زیادہ ہیں یار، 100 تو ہوں گے اسٹیئرس یہاں آنا، ہسبینڈ لے کر ان کے آئے. اور ہمارے یہ 14 اگست کی بات ہے، تو یار مجھے احساس ہوا یار خاتون واقعی اتنی بہادر ہو سکتی ہے. تو ہم تو اپنے آپ کو ہمیشہ مظلوم سمجھتے ہیں، ہم مظلوم ہیں، معصوم ہیں، بیچاری ہیں، نازک ہیں، لیکن ان کی بہادری اور ان کے جو حوصلہ ہے، ہمت ہے، یا جب میں نے دیکھی تو میں اتنی انسپائر ہوئی ہوں. تو آپ نہ پوچھیں، جب بھی آتی ہیں تو مجھے بہت خوشی ہوتی ہے، اور یقیناً آپ کو بھی اچھا لگے گا جب آپ ان سے ملیں گی. تو میں بتا دوں کہ ہمارے ساتھ ہیں چیئر پرسن ہے ہیلتھ ایڈوائزری کمیٹی پنجاب کی، ترجمان ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کی، سبین کل صاحبہ ہیں. ویلکم، خوش آمدید. کیسی ہیں آپ؟ بالکل ٹھیک. آپ کیسی ہیں؟ بہادر خاتون، یہ عہدہ میں نے دیا. تمام خواتین بہادر ہے ہیں، نا؟ ساری خواتین بہادر ہیں. ورکنگ وومین جو باہر بھی کام کرتی ہیں، گھر بھی کام کرتی ہیں. عورت بے شک نازک ہے لیکن ساتھ ساتھ بہادر بھی ہے. یار اتنے عہدے ہیں. میں ابھی بات ہو رہی تھی، میں نے کہا یار کیا بتاؤں، کیا پوچھوں، یہ ابھی سٹارٹ نہیں ہوا تھا شو. تو عائشہ یہ بھی کر رہی ہے، میں نے یہ بھی کر رہی، میں نے کہا اللہ میاں، میں نے کہا یار ایک سبین اور اتنے کام، سبین کیسے کر لیتی ہے سارے کام، کس طرح کر لیتی ہے یہ تو بتاؤ. یا پیشن ہے کچھ کرنے کا، اور پھر جس علاقے سے بلونگ کرتے ہیں تو میں چاہتی ہوں کہ کچھ کر جاؤں اپنے علاقے کے لیے. تو مجھے کہتے ہیں کہ میڈم اور کتنے عہدے، یہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، کبھی عہدہ مانگا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، خود بخود جو ہے وہ عزت ملتی گئی. ٹھیک ہے. اور ماشاءاللہ اب ہیلتھ کے حوالے سے کام کر رہی ہیں، کچھ بتائیے. یہ عہدہ دیا گیا چیئر پرسن بنی ہے ہیلتھ ایڈوائزری، تو یہ اس حوالے سے بتائیے کہ کیا کر رہی ہیں، اس میں کس طرح کام کر رہی ہیں، کچھ بتائیں. دیکھیں اس میں میرا مقصد یہ ہے کہ میں پازیٹیولی چیزوں کو لے کے چلوں. ہیلتھ کے حوالے سے جتنی بھی کمیاں ہیں، جتنی بھی کوتاہیاں ہیں ریگارڈنگ ہماری ایڈمنسٹریشن اور ہاسپٹلس کے حوالے سے، تو میں چاہتی ہوں کہ وہ سب چیزیں درست ہوں. اس میں صرف یہ نہیں کہ پیشنٹس کے حوالے سے، اس میں ہمارے ڈاکٹرز کو بھی بہت زیادہ مشکلات ہیں، ڈاکٹرز کو بھی بہت ساری کمی کی شکایات کی ہے. سچویشن پہ بات کرتے ہیں یار، وہاں آپ کے سامنے ہے، اکثر لوگ آتے ہیں، عوام بھی کہتی ہے، چیختی ہے، بلبلاتی ہے کہ اب وہ جو سہولت تھی فری ادویات کی وہ ختم کر دی گئی ہے، ٹیسٹ مہنگے ہو گئے ہیں. تو یار اس حوالے سے کتنے ورک کیا اور کتنے ورک کی ضرورت ہے، آپ کیا سمجھتی ہو؟ دیکھو ٹیسٹ مہنگے نہیں ہوئے، ٹیسٹ کے پہلے بھی فیسز تھیں، اب بھی ہیں، پرچی سسٹم ہے. لیکن جو میرا ذاتی نظریہ ہے وہ یہ کہ جو نشتر ہے نا اس کے اوپر برڈن بہت زیادہ ہے، اس لیے ہم نے نشتر 2 سٹارٹ کیا، جو کہ انشاءاللہ 2 سال تک اس کا ہاف جتنا تھا وہ کمپلیٹ ہو جائے گا، ورکنگ میں آ جائے گا. نشتر پہ ایکچولی نا برڈن بہت ہے، نہ صرف ساؤتھ پنجاب کا، ساتھ کے پی کے لوگ بھی آتے ہیں، بلوچستان کے لوگ بھی آتے ہیں، اس کی بھی ایک مطلب جینوئن پرابلمز ہیں. جہاں تک ہم اس کو لوگوں کو سرو کر سکتے ہیں ہم کر رہے ہیں، اور اس میں بہتری بھی آ رہی ہے. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ ایک یونٹ اور وہ پورے پاکستان کو سرو کرے تو یہ بہت زیادہ مشکل ہے. تو جب یہ نشتر 2 سٹارٹ ہو جائے گا تو ہمارے پرابلمز بہت حد تک جو ہے وہ ختم ہو جائیں گے. برڈن بھی ختم ہو جائے گا، اور آپ دیکھیں کہ ایک بیڈ پہ 3 لوگ ہیں، تو یہ چیزیں جو ہے اس پہ ورک آؤٹ کی ضرورت ہے. کام ہو رہا ہے، اور ہم نے بہت ساری گرانٹس جاری بھی کی ہیں، اور بہت ساری چیزوں پہ کام تقریباً مکمل بھی ہو چکا ہے. جب ہم نے اس کو لیا تب حالات بہت بدتر تھے، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اس کو چیزوں کو بہتر کرنا شروع کیا. سٹاف کی بہت زیادہ کمی تھی جس کو ہم نے پورا کیا، اور نرسز کا بہت شارٹیج تھا، اس کو ہم نے فوری طور پہ ہائرنگ کی، جو کہ پچھلے 10 سالوں سے رکی ہوئی تھی. جو پیرا میڈیکل ہے، سٹاف ہے، ڈاکٹرز ہیں اور نرسز ہیں، سب چیزوں، تو اس میں ہم نے ہائرنگ بھی کی ہے اور ان کی جگہ پہ ہم لا بھی رہے ہیں. تو یہ جو ہمارا سٹاف کا ایشو ہے یہ کافی حد تک کم ہو جائے گا. ٹھیک ہے، ہمارے ساتھ ایک اور گیسٹ بھی ہے، میں چاہوں گی کہ ان کا بھی تعارف کرا دوں اور پھر بات کو آگے بڑھائیں. بہت سارے مسئلے مسائل جن کو ہم عام روٹین میں فیس کر رہے ہیں اس حوالے سے بات ہوگی، کیونکہ سیاسی لوگ جب ہوں اور ہم ایز اے عوام بیٹھے ہوں تو ہم بالکل عوام ہیں، ہم لوگ آپ سب کا حصہ ہیں، ہمیں بھی وہ مشکلات ہیں، وہ پریشانیاں فیس کرنی پڑتی ہیں. کبھی گیس نہیں آ رہی، کبھی بجلی نہیں ہے، کبھی مہنگائی ہے، کبھی غربت ہے، کبھی بے روزگاری ہے. یہ سارے مسئلے مسائل ہم سب کو فیس ڈیلی کرنے پڑ رہے ہیں. اس پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ ہیں ڈویژنل صدر پاکستان پیپلز پارٹی ہیں خالد حنیف لودھی صاحب، ان کو ویلکم کہیں گے. خوش آمدید. کیسے ہیں آپ؟
शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। मैं आपके सांस लेने तक, बहाली तक जो है बैठी थी कि वे इतने स्टेयर हैं ऊपर आते आते, और ये जो है यहाँ से भी ऊपर यानी के 5 स्टेयर उस पर चले गए। आखिर ऊपर तो सब नहीं जाना है। तो खैर आफियत से वापस हमने आ भी गए। जाना है, आपने भी जाना है। बिल्कुल ये बिल्कुल, अल्लाह का कानून है। बिल्कुल बिल्कुल। तो खैर आफियत के साथ अल्लाह हैं, की रहमत कैसे है, हैं आप, शुक्र। तबीयत कैसी है आप? शुक्र है मालिक का। ठीक है, तो क्या आजकल सियासी हलचल चल रही है? क्योंकि बात हो रही है कि मौसम तो बात सर्द है, लेकिन सियासी जो पारा है मुल्क का वो जनाब तेजी से जा रहा है, गर्म है। क्या कहेंगे? पीडीएम बड़ी फाल हो चुकी है, बहुत एहतजाज जारी हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखो जी, सियासत में मैं तो पैदा ही 74 में भुट्टो साहब के साथ मैंने पार्टी में शामिल हुआ। तो आज के मरज़ी हालात आपके सामने हैं। बिल्कुल। ये इलेक्शन में ये जो इमरान खान साहब वज़ीर आज़म आए हैं, को सिलेक्टेड कह लें, जो भी कह लें आप, इस पर कोई दो राय नहीं है। तो आप इसकी गवाह हैं कि इन्होंने कहा था ये 10 लाख नौकरियां देंगे, 50 लाख घर बनाएंगे, और महंगाई की सूरत आप भी उस पर सफर कर रही हैं, हम भी सफर कर रहे हैं, और पूरी अवाम सफर कर रही है। चीनी माफिया अलहदा है, आटा माफिया अलहदा है, यानी कि कोई चीज अपनी सिमत में नहीं है। और अगर ये कहते हैं कि हमें टाइम चाहिए, तो 2.5 साल तो हो गए हैं, आधा वक्त तो गुजर गया। तो इन्होंने फिर एक नैब का इदारा बनाया हुआ है, और उसमें आपके सामने है कि हमारे प्रेसिडेंट साहब आसद जरदारी साहब ने 11 साल की जेल काटी, और इसमें इस पूरे टेन्योर में जितने पॉलिटिशियन हैं, किसी बंदे की इतनी जेल नहीं है। गिलानी साहब प्राइम मिनिस्टर बने, आपके सामने मुल्तान शहर में जो तरक्की हुई उसका पूरा अवाम गवाह है। यहाँ पर ब्रिजेस बने, रोड्स बनी, कैडेट कॉलेज बना, इंटरनेशनल एयरपोर्ट बना। तो यहाँ पर ये जनूबी पंजाब के लोगों को यहाँ पर ये तमाम तकालीफें थी, और अब हम लोग उनसे यहाँ से फ्लाइट दुबई भी जा रही हैं, ऑस्ट्रेलिया भी जा रही हैं, कनाडा भी जा रही हैं। तो ये सारी अवाम की सहूलतों के लिए किया। अच्छा, आपने बहुत सारे अदवार देखे, कहा जा सकता है। आप जैसे बचपन से ही सियासत में इन्वॉल्व हैं, मैं यही कहूँगी। अब मैं ये 30-40 साल क्या कहूँ, बहुत अरसा हो गया। तो क्या लगा कि महंगाई इस दौर में ज्यादा बढ़ी है, या इस जमाने में ज्यादा लोग प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं? महंगाई हर दौर में बढ़ी, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन उस महंगाई में पिछली हुकूमतों ने, जिसमें मैं जिस हुकूमत के हमारी पार्टी रही है, हमने उसमें अब गरीब आवाम को सब्सिडी दी, आटे पे सब्सिडी दी, चीनी पे सब्सिडी दी, घी पे सब्सिडी दी, यूटिलिटी स्टोर्स बनाए, लोगों को वहां पर बाजार की कीमतों से सस्ती चीजें मिलती। अब भी यूटिलिटी स्टोर हैं, लेकिन लोगों को कहना है कि वहाँ बहुत सारी चीजें नायाब हैं, मिलती नहीं हैं। मैं तो आपसे 100% एग्री करता हूँ। नायाब तो अपनी जगह पर, अगर आप अपना सर्वे करवाएं तो वहां पर लोगों की लाइनें लगी हुई हैं। बिल्कुल। ये हमारे दौर में कभी ऐसा नहीं हुआ। आटा भी था, घी भी था। महंगाई पे, इस पे मैं दो राय नहीं कि हमारे दौर में महंगाई नहीं हुई, ये इंटरनेशनली है। लेकिन उस पर काबू करना, उस पर सब्सिडी देना आवाम को, ये हुकूमतों का काम है, आवाम का काम नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा सबीन, वापस आते हैं। दो अहम मसाइल कह सकते हैं जिस पर हुकूमत जो है कंट्रोल नहीं कर पाई। कहीं महंगाई का बढ़ता हुआ तूफान हम कहेंगे कंट्रोल नहीं कर पा रही हुकूमत, कहीं बेरोजगारी को कंट्रोल नहीं कर पा रही। किए गए वादे 1 लाख नौकरियों के वो पूरे नहीं किए गए वादे जो है 50 लाख घर के वो पूरे नहीं किए गए। तो और कितना टाइम चाहिए हुकूमत को ये वादे पूरा करने के लिए, क्या कहेंगे सभी? देखो, मैं आपकी बात से पूरी तरह इत्तेफाक नहीं करती। अगर आप कहती हैं कि आटे की किल्लत है, तो ऐसा नहीं है। आटा आपको वाफिर मिकदार पे गवर्नमेंट रेट में मिल रहा है, और उसके ऊपर चेकिंग भी ऑन डेली बेसिस होती है कि जहां जितना आटा चाहिए वहां पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा। सेकेंडली, अगर आप बात करती हैं चीनी की, तो चीनी की भी हमने सब्सिडी दी हुई है, और वो भी हमारे यूटिलिटी स्टोर्स और सहूलत बाजारों में मिल रही है। और इनको चेक करने के लिए हमारे डिस्ट्रिक्ट मुल्तान में एक मैकेनिज्म है। मजिस्ट्रेट्स जाते हैं रोजाना की बुनियादों पर, और वो जाके वहाँ चेकिंग कर रहे हैं। अब एक अच्छा इनिशिएटिव जो कल डीसी साहब ने भी फरमाया, वो ये लिया डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट ने कि जो मजिस्ट्रेट की कारकर्दगी जो है वो हर हफ्ते जो है वो अकाउंटेबल होगा, और जहां देखा जाएगा कि कोई सुस्ती पाई जा रही है मजिस्ट्रेट की तरफ से, तो उसको जो है वो जिला बदर किया जाएगा और उसके ऊपर फाइन किया जाएगा। ठीक है।
دیکھیں یہ ہم نے انیشیٹیوز لیے. اب بڑی اچھی بات ہے کہ میرے بھائی نے یہ ایکسیپٹ کیا کہ مہنگائی ہر دور میں ہوئی ہے. دیکھیں مہنگائی ہر حکومت میں ہوئی ہے اور اس کو کنٹرول کرنے کے ہر حکومت کے اپنے اسٹریٹجیز تھے. ہم نے بھی اپنی اسٹریٹجیز اپنائے ہیں اور اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ہم کنٹرول کرنے میں ناکام ہوئے ہیں تو میں اس بات سے اتفاق نہیں کروں گی. آپ نے ایک ہائپ کریٹ کر دیتے ہو. کوئی چیز جب انیشیٹ ہوتی ہے یا چلے مہنگائی کی بھی بات کرتے ہیں، جب وہ شروع ہوتی ہے تو آپ اتنا ہائپ کریٹ کرتے ہو کہ اصل صورتحال جو ہے وہ مطلب میں اپنی اپوزیشن کی طرف سے کہہ رہی ہوں، وہ اتنی ہائپ کریٹ ہوتی ہے کہ اصل پکچر آپ کو نظر نہیں آ رہی ہوتی. لیکن میں بڑے وثوق سے اور بڑے ایک اعتماد کے ساتھ یہ بات کہہ رہی ہوں کہ مہنگائی اگر ہوئی ہے تو ہم اس پہ قابو پا رہے ہیں اور ہم اپنی اسٹریٹجیز کے حساب سے ہر چیز کو کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم اس میں ناکام ہو چکے ہیں. پیٹرولیم کی مصنوعات میں اضافہ اور جس کی وجہ سے مہنگائی میں اضافہ. جناب گلوبلی آپ اگر پوری دنیا میں دیکھیں آج بھی پیٹرول کی قیمت جو ہے نا وہ پوری دنیا کی نسبت ہمارے ملک میں جو ہے وہ کم ہے. تو یہ تو ایک نیچرلی یا آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی خان صاحب نے یا پاکستانی حکومت نے جو ہے وہ پیٹرولیم کی مصنوعات بڑھا دی ہیں. یہاں پہ جب پیٹرول کی قیمت تھی نا وہ گلوبلی نہیں تھی، کم تھی اس کی نا. تو یہ آپ ہمیں نہیں کہہ سکتے، یہ تو انٹرنیشنلی جب تیل کی قیمت بڑھتی ہے تو عمران خان صاحب تو یہی کہا کرتے تھے کہ ضروری نہیں ہے کہ اگر عالمی سطح پر جو ہے پیٹرولیم مصنوعات کی بڑھیں گی قیمتیں تو جو ہے پاکستان میں بھی بڑھیں گی. لیکن اب یہ دعوے دھڑے رہے. میں آپ کی بات سے اتفاق نہیں کرتی. جب انٹرنیشنلی قیمتیں بڑھی تھی نا تو ہماری قیمت بہت کم تھی اور ابھی بھی اگر آپ موازنہ کرتی ہیں نا تو ہماری ابھی بھی پیٹرول جو ہماری پیٹرولیم کی جو قیمتیں ہیں وہ ہماری انٹرنیشنل سے بہت کم ہے. ٹھیک ہے. تو اس کی وجہ سے مہنگائی میں اضافہ ہوا اور یہی بات کی جا رہی ہے. سبھی کو جیسے کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن نے ہائپ کریٹ کی ہے. تو آپ کیا کہتے ہیں خالد حنیف لودھی صاحب اس حوالے سے؟ اپوزیشن کا تو کام ہی یہ ہوتا ہے کہ جہاں پر حکومت اچھا کام نہ کرے اس پہ تنقید کرنا، عوام کو آگاہ کرنا. میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ اس وقت آپ 50 لاکھ ٹن گندم برآمد کر رہے ہیں. بالکل. تو ہمارے دور میں تو ہم نے کسان کو اتنا ریلیف دیا. جب گیلانی صاحب وزیر اعظم بنے تو انہوں نے آتے ہی پہلے دن سیشن میں گندم کی قیمتیں دگنی کر دیں اور دگنی کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں کے کسان کو ریلیف ملے کیونکہ وہ کھاد بھی لیتا ہے، بیج بھی لیتا ہے، پانی بھی ہے، ٹیوب ویل بھی ہے. تو اس سے کسان خوشحال ہوا. اور ہمارے دور میں کبھی گندم کی برآمدگی نہیں کی گئی. ہم اس میں خود کفیل تھے. ہمارے گوداموں میں 2 سال کا نیکسٹ جو ایئرز آنے تھے اس کے گوداموں میں سٹاک موجود تھا. اور اب صورتحال یہ ہے کہ گندم باہر سے آ رہی ہے. اور اگر دیکھو نا ابھی بھی پرویز رائی صاحب نے کہا کہ گندم کی قیمت 2000 روپے من کر دیں. ریکارڈ کی بات. ان کے حکومت کے اتحادی ہیں، ہمارے اتحادی تو نہیں ہے. تو انہوں نے کہا 2000 روپے من کے گندم کے ریٹ کرنے سے سپورٹ پرائز سے آپ کے کسان کو فائدہ ہوگا. آپ کے ملک کا زرعی ملک ہے. یہاں پر یہ گندم، کپاس، گنا، ہم ان چیزوں یہ ہمارا زر معادلہ ہے. ہم تو اب باہر سے منگا کے اپنا زر معادلہ کم کر رہے ہیں. تو اب گندم کی شارٹیج ہے. اب چینی آپ کے سامنے ہے. ابھی آپ میرے ساتھ چلے جائیں، یہ میری بہن ہے، الیکٹڈ ممبر ہیں، ہم ان کا احترام کرتے ہیں. آپ میرے ساتھ، میں آپ کی گاڑی میں چلے تو آپ مجھے کہیں سے چینی لے کے دکھا دیں، آٹا لے. اب جو آٹا بن رہا ہے اس کی کوالٹی جو ہے اس میں وہ فائن نہیں ہے. تو اگر آپ روٹی مہنگی کر دی گئی ہے، نان کا ریٹ جو ہے نان بھائی نے مہنگا کر دیا ہے. اب آپ کو 18 سے 20 روپے کا ایک نان مل رہا ہے جو آپ کو 10 اور 11 12 میں مل رہا ہے. میں ایک اور بات کروں. اب دیکھو نا پی اے میں انہوں نے گولڈن شیک ہینڈ دے کر لوگوں کو نکال رہے ہیں. بھئی آپ نے تو وعدہ کیا تھا کہ ہم نوکریاں دیں گے. اب 50% لوگ پی اے میں سے نکال دیے گئے ہیں. اسی طرح نشتر کی حالت دیکھ لیں. تو ہمارا کہا جاتا ہے اس میں بہت ساری غیر سیاسی بھرتیاں تھی اس وجہ سے نکالا. کیا کہیں؟ جی بالکل سبین آپ جواب دیں. کیا ہوگا ان کا جواب؟ صرف پی آئی اے نہیں، انہوں نے ہر ڈپارٹمنٹ میں جو ہے نا غیر سیاسی بھرتیاں کی ہوئی تھی. سپوز اس کو اس طرح سمجھاتی ہوں آپ کو میں کہ اگر 10 سیٹس ہیں نا، آپ نے اس کے اوپر جو ہے وہ 50 لوگوں کو ہائر کیا ہوا تھا. آپ مجھے بتائیں کہ ان کی سیلریز کیسے جاتی ہیں؟ جب ہم نے اس کو سسٹم میں لے کے آنا تو آٹومیٹکلی جو 10 سیٹس کے اوپر 20 لوگ یا 30 لوگ تو کام نہیں کر سکیں گے نا. تو ان کو پھر کسی نہ کسی شیپ میں ان کو کچھ نہ کچھ دے کے تو ہم نے ان کو سائٹ پہ کیا. لیکن
پھر کہ ہم اس میں بھی کوشش میں ہیں کہ ہم ان کو لوپ میں لے کے آئیں، ان کو کہیں نہ کہیں ایڈجسٹمنٹ ہو. لیکن اگر آپ یہ کہیں نا کہ یوں چٹکی بجاتے ہو میں اضافہ نہیں ہوگا یار دیکھو آپ کیا چاہتے ہو کہ آپ قرض لے کے دیکھیں. میں نے آپ کو یہ بتایا، یہی کہہ رہی ہوں کہ ہم اسٹریٹجی بنا رہے ہیں کہ جہاں پہ جس ڈپارٹمنٹ میں برڈن ہے لوگوں کا، ان کو وہاں سے کہیں اور کھپایا جائے، اور وہ بن رہی ہے اسٹریٹجیز، اور وہ انشاءاللہ جلدی جو ہے وہ آپ کو اس کو نظر آئے گا. لیکن اب ایک ادارہ ہی لاس میں جا رہا ہے، وہ اپنی کس طرح سے اپنی فائنینشیل کو میٹ کرے گا؟ ٹھیک ہے ٹھیک ہے. خالد صاحب اس حوالے سے کیا کہیں؟ میری بہن نے یہ کہا کہ ادارہ لاس پہ جا رہا ہے، میں اس پہ بحث نہیں کرنا چاہتا. جب عمران خان صاحب الیکشن کے کمپین میں تھے تو وہ کہتے ہیں جب ادارے لاس میں ہوں تو جب کوئی چیز نقصان میں ہو، اس کا مطلب یہ سمجھو کہ حکومتی جو اراکین ہیں، بڑے لوگ، وہ کرپٹ ہیں. تو اس کا مطلب دیکھو نا، آپ یہ کہہ رہے ہیں ہم اسٹریٹجی بنا رہے ہیں. جس آدمی کو آج آپ کی مثال ہے، اپنے روہی کے کیمرہ مین کو آج آپ نکال دیں کہ ہمارے پاس تنخواہ کے پیسے نہیں ہیں، تو اس کے لیے کو باہر کو روزگار تو نہیں کھڑا کہ ہم بنا رہے ہیں. شام کو تو اس کے بچوں نے آٹا بھی مانگنا ہے، گھی بھی مانگنا ہے، سردی کے کپڑے بھی مانگنے ہیں، گھی تو اسکول کی فیس بھی مانگنی ہے. اس کا جواب مجھے دے پلیز پلیز. یہ جو بات کر رہے ہیں نا کہ ادارہ لاس میں جا رہا ہے، تو میں ان کو یاد کراتی جاؤں کہ لاس میں اب نہیں جا رہا ہے، 2.5 سالوں سے نہیں جا رہا ہے. لاس میں یہ ہم سے پہلے سے جا رہا ہے، جس کو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ لاس اداروں کا کم ہوا ہے. یہ وہی پی آئی اے جس کا بیڑا غرق کیا ہوا تھا، جس کو ہم اٹھانے، جس کو ہم نے کافی حد تک اٹھا لیا ہے. بہت سارے ایسے ادارے ہیں جن کا انہوں نے بیڑا غرق کر کے دیا تھا، اس کو ہم اٹھا رہے ہیں. اگر آپ 70 سال یا 20 سال یا 30 سال کو کہیں کہ 2.5 سالوں میں ٹھیک کر دو چھڑی گھما کے، تو میرا خیال ہے کہ میرے سے زیادہ سینئر میرے بھائی ہیں، زیادہ چیزوں کو جانتے ہیں، تو ان کو زیادہ بہتر پتا ہوگا کہ جب آپ یہ جو ملیشیا میں پی آئی کا طیارہ جو ہے رکھا گیا، اور اس کے بعد جو ہے ایک بات ہوئی کہ یہ جو ہے اس کی کچھ واجبات ادا کرنے سے، اس حوالے سے بھی جو ہے جو سبکی کا سامنا کرنا پڑا پوری دنیا میں، اس حوالے سے پاکستانیوں کو کرنا پڑا جی سبکی کا سامنا. اور یہ ہمارے دور حکومت کا لائبلٹی نہیں تھی، یہ پیچھے سے چل رہی تھی. اب اس کو بھی ہم کر رہے ہیں ٹیک آف، مطلب ہم آن کرتے ہیں جی، جب حکومت ہے ہماری تو سب کچھ ہم پہ ڈال دو، تو ہم اس کو بھی آن کر رہے ہیں، ہم کر رہے ہیں اس کو بھی واپس لانے کی، اور اس کو بھی بات چیت چل رہی ہے. اور یہ بھی بتا دوں کہ یہ ہمارا کیا دھرا نہیں ہے، یہ ہمارے پچھلے حکومتوں کا کیا دھرا ہے. لیکن کیوں بینگا پاکستانی ہمیں سبکی کا سامنا ہے. ٹھیک ہے. تو الیکشن کمپین میں تو وزیر اعظم عمران خان صاحب یہ کہتے تھے کہ میری حکومت آئے گی تو میں 90 دن کے اندر آپ کو تبدیلی نظر آئے گی. یہ ریکارڈ کی بات پر کلپ نکال لیں. اب 90 دن کی بجائے یہاں تو 2.5 سال گزر گئے ہیں. سر آپ تو ایسے بھی کلپس ہیں کہ میں نے آپ کی بات میں انٹرفیئرنس نہیں کیا، اپنی باری میں تھے. کوئی سنے آپ بول لیں، میں خاموش ہو جاتا ہوں. اگر ہم انٹرپٹ سے، ہم پڑھے لکھے لوگ ہیں، ہم ایک دوسرے کی بات کو برداشت کریں جی، بات کریں. آپ دیکھو نا، اب ایک آپ کہتے تبدیلی آ گئی. اب آپ کا ایک طیارہ وہاں پر لیز کا جو تھا وہ روک لیا گیا. یہ پچھلی حکومت کا کیا تھا. اب وہ جو مسافر پریشان ہوئے ہیں وہ ہمارے ہی بھائی ہیں، وہ ان کو اکوموڈیٹ نہیں کیا گیا، وہ بیچارے ایئرپورٹ پر رولتے رہے، ان کو کھانا تک نہیں دیا گیا، اور وہ جب پاکستان واپس آئے اور ان کا جو دبئی میں سامان رہا، ان کے بیچاروں کے ساتھ کیا یہ بتائیں، ان بیچاروں کے ساتھ کیا کیا؟ اب سوال گندم جواب چینا. کوئی بات کریں کہ مہنگائی ہو گئی ہے، ترقی نہیں ہو رہی، رشوت کا ریٹ بڑھ گیا ہے، تو اس کا جو پچھلی حکومتیں بقول آپ کے ہم لوگ خراب تھے، ہم نے آپ کی بات پر کوئی بحث نہیں کی. اب 2.5 سال ہو گئے آپ کو، یا تو یہ بتاتے کہ ہمارا 25 سال کا منصوبہ ہے، ہم 25 سال میں ٹھیک کریں گے. قوم کو بتائے تو صحیح نا. آپ نے تو الیکشن کمپین میں یہ کہا کہ ہم 90 دن میں تبدیلی نظر آئے گی، اور اتنے گھر ہم شروع کر دیں گے، یہ چیزیں ریلیف میں دیں گے. تو ہمیں اب تو 25 مہینے ہو گئے ہیں آپ کا، اور آخری سال محترمہ الیکشن کا ہوتا ہے. یعنی کہ اگر 2.5 سال کو 5 سال میں 7 نکالتے تو 4 سال رہ گئے. پھر تو الیکشن کمپین میں چلے جائیں گے نا سب جماعتیں. تو باقی تو 15 مہینے رہ گئے نا. اگر 2.5 سال کی تبدیلی یہ ہے کہ لوگ فاقے مار رہے ہیں، لوگ سوئی گیس کے بل جلا رہے ہیں، بجلی کے بل ہر مہینے آپ پیٹرول کو رو رہی ہیں، سوئی گیس بڑھ رہی ہے، بجلی کے بل بڑھ رہے ہیں. کوئی غریب آدمی کے گھر میں اور اس کی وہ قسط کروانے کے لیے دفتروں کے دھکے کھا رہا ہے. میرا مقصد، ہمارا مقصد یہ نہیں ہے اپوزیشن ہو یا اقتدار کی پارٹی ہو، ہم لوگوں کو قوم کا سوچنا چاہیے. اور اس میں یہاں پر 3 کلاسز ہیں، ایک غریب کلاس ہے، ایک مڈل کلاس ہے، ایک اپر کلاس ہے. جس میں اپر کلاس کے لوگ ہیں
उनके लिए तो 1000 रुपये लीटर पेट्रोल कर दो, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। टेंशन नहीं, गरीब के पास गाड़ी नहीं, सवारी नहीं, तो उसको भी कोई टेंशन नहीं है। उनको तो कोई टेंशन नहीं, टेंशन है कॉमन मैन को, आम आदमी को, जिसके अच्छा अब स्कूल बंद पड़े हैं, ये तो कोरोना आ गया। बिल्कुल, तो ये तो अल्लाह ताला। यहाँ ट्रैवलिंग एजेंसी वालों ने भी कहा था कि हमारे मुद्दे को भी उठाया जाए कि वो भी अब बहुत अरसे से बंद हैं। इसके लिए हुकूमत ने क्या सोचा है, कुछ है इसमें कुछ रिलीफ उनको दिया जाएगा? क्योंकि जो है लाजिम बात है, उम्रा बंद है और हज तो बंद है, पिछले साल नहीं हुआ। तो ट्रैवलिंग एजेंसी वालों ने भी मुझसे रब्ता किया। मैं चाहती हूँ कि अब जब बात हो रही है तो पूछा जाए उनके लिए। सबिन को कुछ सोचा है आप लोगों ने कि क्या उनको रिलीफ देना है? मैं बताऊंगी ना, इंटरनेशनली है, जब खुलेंगे, उम्रा खुलेगा, हज खुलेगा। अभी देखें फ्लाइट्स जा रही थी सऊदिया, वो सऊदिया की तरफ से जो है वो बैन हो गया कि अभी फ्लाइट्स नहीं आएंगी। तो ये इसमें तो मेरा ख्याल है कि इंटरनेशनली है, जब होगा तो स्ट्रेटजीज बन रही हैं, जिस तरह से भी होगा ओपन होगा। लेकिन अगर आप लोकली बात करें तो वो तो हमने ट्रांसपोर्टर्स को जो है वो रिलीफ भी दिया, चल भी रही है, सारे सिस्टम वैसे चल रहा है। अब आगे अब ये है कि हमें कोरोना के साथ ही जीना है, SOPs को फॉलो करते हुए। ठीक है, मैं एक बात आपके लिए मैं देना चाहता हूँ, क्योंकि मेरी कॉटन मिल भी है, उससे रिलेटेड है। हमारे मुल्क में 1,50,00,000 बेल्स होती थी कॉटन की, ठीक है, और वो हम एक्सपोर्ट करते थे, दर मादला आता था। इस साल 58 लाख बेल हुई है, यानी कि आधी कॉटन मिलें बंद पड़ी हैं, जिन फैक्ट्रीज बंद पड़ी हैं। अब किसान ने भी तो वही कपास, जब उसकी 1 एकड़ की पैदावार कम हुई है, तो ये सारी चीजें ये हुकूमत के करने की हैं कि वो अच्छा बीज मंगाए, कपास को तादाद बढ़े। हमारे दौर में 1,50,00,000 बेल्स की फुट्टी हुई थी, और इस साल 58 लाख हुई। क्या किया जा रहा है, क्या सब्सिडी दी जा रही है, इस हवाले से बात करते हैं। नाज़रीन, हम लोग जा रहे हैं छोटे से वक्फे पर, में जाइएगा हमारे साथ देखिए। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक बार फिर। और कहा जाता है कि किसी भी मुल्क में किसान खुशहाल होगा तो यकीनन मुल्क तरक्की भी करेगा, और जो है क्योंकि किसान पर ही डिपेंड कर रहा होता है कि उसकी खुशहाली बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ जो है खाद महंगी है और किसान जो है बहुत सारे मसाइल का सामना कर रहे हैं। तो जानते हैं सबिन से कि क्या इस हवाले से हुकूमत क्या कर रही है, क्या सब्सिडी दे रही है किसान को, क्या बात कर रही है? देखो, हमें जो चैलेंज यहाँ पे फेस करना पड़ रहा है ना, रिगार्डिंग भाई ने बात की कपास की, हमारी अब जो हमारी बात हुई, खाद जो है वो 2 नंबर है, आपके ये जो है स्प्रे हैं वो 2 नंबर आ रहे हैं। अभी मैं करंटली आपको लेटेस्ट न्यूज़ बता रही, जो हमारी मीटिंग हुई, कैबिनेट की मीटिंग हुई, उसमें यही हुआ कि हम इस चीज़ की रोकथाम कैसे की जाए। डिपार्टमेंट्स बने हुए उस तरह से फाल नहीं है, ठीक है। अब उसके ऊपर हमने सख्ती की है, क्योंकि बहुत बड़ा हमारा एक एसेट है, और यहाँ से जब चीज़ें बाहर जाती हैं, ऑफ कोर्स हमारी जो है वो फाइनेंस पे इसका इम्पैक्ट पड़ता है पाकिस्तान पे। तो हमारा जो नेक्स्ट हमारा जो टारगेट है, और इंशाल्लाह हम जितने भी हम पार्लियामेंटेरियंस हैं, जितनी भी हमारी टीम है, वो पूरी उम्मीद है कि हम इसके ऊपर ओवरकम कर लेंगे। एक ख़ास किस्म का यूँ कह लें कि कपास को जिसने नुकसान पहुंचाया है, वो मेरे भाई जो है ज़्यादा बेहतर तौर पे जानते होंगे। ये जो हमला होता है उनका कोई सुंडी है या लाइक, वो एक पेस्टिसाइड कह लें, और बड़ा अजीब सा है। मतलब जब जैसे ये क्योंकि मेरा बैकग्राउंड इस तरह का नहीं है, लेकिन इस कैबिनेट की मीटिंग में मैं भी बैठी और मुझे बहुत सारी चीज़ें पता चली कि हम कपास में क्यों पीछे जा रहे हैं। और ये बड़ी अलार्मिंग है। हमें अगर हमें चाहिए कि ज़र मुबादला आए और पाकिस्तान अपने पाँव पे खड़ा हो, तो हमें कपास को इधर बहुत ज़्यादा उसको तवज्जो की भी ज़रूरत है, और हमें अपने किसानों को इस हवाले से रिलीफ देना पड़ेगा। और इस पर देखो, मैं अगर बीइंग पाकिस्तानी बात करूँ ना, मुझे भी बहुत सारे कंसर्न्स हैं, और हम जो हमारी PTI गवर्नमेंट है और हम PTI के जो लोग हैं, वो अपने वतन से मोहब्बत भी करते हैं, और हम चाह रहे हैं कि हम अपने पाकिस्तान के अवाम को रिलीफ दें, और हम कर भी रहे हैं बहुत। लेकिन फिर मैं बात दोहराऊंगी तो फिर मेरे भाई को बुरा लग जाएगा। देखो, सिस्टम बड़ा खराब है। हम तो आप में और मुझ में फ़र्क है, वो ये फ़र्क है कि मैं सिस्टम के अंदर हूँ और आप सिस्टम से बाहर हो। आप वो कुछ नहीं देख पा रहे जो मैं देखती हूँ। क्या आवाम को समझने के लिए और वक्त दरकार है? आप समझती हैं जिस तरह महंगाई है, जिस तरह जो है मैं कहती बेरोजगारी है, और कल मैं बता भी रही थी नाज़रीन को कि बनीगाला में जो है एक शख्स ने चोरी की और मोटर गाड़ी के जो है टायर लेकर गया, और उसने एक लेटर छोड़ा, और वो हमारे लिए लम्हा सोचने का, मैं कहती सोचने के लिए बहुत ज़रूरी है। उसने लिखा था कि आई एम सॉरी सर, मैं मजबूर हूँ, कहीं मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं
اور میں نے یہ مجبوری میں چوری کی ہے، تو کہیں بھوک افلاس اس قدر انسان کو مجبور کر دیتی ہے. اب یہ بات جب ہم کرتے ہیں کہ وہ سوری بھی کر رہے تھے کہ اس نے گناہ کیا ہے، یہ برا کام ہے یار چوری کرنا، لیکن دیکھیں غربت انسان کو کہاں تک لے جاتی ہے. تو اس میں کیا ریاست ذمہ دار نہیں ہوگی؟ کیا سمجھتی ہیں؟ دیکھو ریاست ہی ذمہ دار ہے اپنی عوام کی ہر چیز پوری کرنے کے لیے. کوئی بندہ مرتا ہے، بھوک سے مرے، افلاس سے مرے، بے روزگاری سے مرے، ریاست ذمہ دار ہے اس کی. ٹھیک ہے، اور ہر دور میں یہ صرف ہم نہیں، ہم بھی ذمہ دار ہیں. اگر ہماری وجہ ہماری حکومت کے دوران کچھ بھی ہوتا ہے، ہم اس کو آن کر رہے ہیں جی، کھلے دل سے آن کرتے ہیں، ہر چیز کو آن کرتے ہیں. لیکن اگر آپ یہ کہو نا کہ بھوک ہمارے ہی دور میں تھی، غربت ہمارے ہی دور میں تھی، مہنگائی ہمارے ہی دور میں تھی، میرے خیال سے 3 ٹرن اور تو میں نے بھی پیچھے کے دیکھ لیے ہیں، تو یہ سچویشن ہر دور میں تھی. لیکن عمران خان صاحب جب آئے تو انہوں نے یار وعدے کیے تھے، وعدے پورے ہو رہے ہیں. جس نے لوگوں نے ووٹ دیا، جس نے لوگوں نے کہا کہ تبدیلی آئے گی، شاید جو انہوں نے کیا پچھلوں نے کیا، اب ایسا نہیں ہوگا. آج ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ابھی بھی ایسا نہیں ہو رہا، جو پہلے ہو رہا تھا اب بھی ایسا نہیں ہو رہا. میں نے کہا نا آپ میں اور مجھ میں فرق ہے، میں اندر ہوں اور تم باہر بیٹھی ہو، میں نہیں پتا چیزوں کا جو جتنی اندر تک ہو چکی ہیں. لیکن میں پھر بھی بڑی ذمہ داری سے کہہ رہی ہوں کہ انشاءاللہ چیزیں بہتر ہونا شروع ہوئی ہوئی ہیں اور اس کا امپیکٹ آپ کو نظر آئے گا. ہم کہاں ڈیفالٹ کر رہے تھے، آج ہماری پوزیشن بہت اچھی ہے. ان 2 اہم مسئلوں پر ہم اپوزیشن کی جب بات کرتے ہیں تو سیاست کی جا رہی، جیسے آپ لوگ کہتے ہیں کہ یہ لوگ سیاست کرتے ہیں، پی ڈی ایم کی بات ہم کر رہے ہیں کہ مہنگائی ہے، بے روزگاری ہے. تو کیا یہ بتائیں کہ حکومت جو ہے اپوزیشن کی جو ہے تحریک سے گھبرائی ہوئی ہے؟ آپ کیا سمجھتی ہیں اس حوالے سے؟ ایک تو میں پی ڈی ایم کو کنسیڈر ہی نہیں کرتی. ٹھیک ہے، وہ ٹھیک ہے احتجاج کرے، جمہوری حق ہے، کریں، پورا من احتجاج کریں. ہم نے تو جیسے کل انہوں نے الیکشن کمیشن کے بائی جو کہ پیپلز پارٹی غائب تھی وہاں سے، صرف 2 لوگ ہی نظر آ رہے تھے وہاں پہ، انہوں نے احتجاج کیا باہر جا کے، ہم نے نہیں روکا ان کو، راستے سارے کھلے ہوئے تھے. ہم کوئی گھبرائے ہوئے نہیں ہے، جمہوری حق ہے، کریں احتجاج جہاں جہاں کرنا ہے، ہم تو خود ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں. تو راجہ پرویز اشرف صاحب تو وہاں شامل تھے کل جو ہے، آپ کے بلاول صاحب تو نہیں تھے نا، جو کہ اینڈ ٹائم پہ غائب ہو جاتے ہیں. تو وہ تو عمر کوٹ میں الیکشن جیتے تو وہ وہاں جشن منا رہے تھے. جی ضرور خالد صاحب. جو کوئی پولیٹیکل پارٹیز ہوں یا چینلز ہوں یا اخبار ہوں یا کوئی بھی ادارہ ہو، تو اس میں ایک سیٹ اپ ہوتا ہے. اب فرض مال آپ بیمار ہو گئی ہیں، آپ کی کوئی گھریلو فنکشن ہے، آپ کی سسٹر کی شادی ہے یا کوئی، آپ نہیں آئی، آپ کی جگہ کسی اور نے کام کیا ہے، آپ کا وائس پریزیڈنٹ ہے، وائس چیئرمین ہے، تو یہ سارے آفس، میں ڈویژن صدر ہوں، میں بیمار ہو گیا ہوں، میں ابراڈ گیا ہوں، تو میری جگہ وائس پریزیڈنٹ ہی آئے گا نا. وائس پریزیڈنٹ نہیں آئے گا تو جنرل سیکرٹری آئے گا. آپ یہ محترمہ ایم پی اے نہیں آئی تو ان کی جگہ کوئی سبسٹیٹیوٹ ایم پی آ جائے گی. ایم پی نہیں آئے گا. اب میں ان کو یہ کہہ رہے تھے پچھلے اتوار کی، میں اپنی بہن کو ایک اور بات بتا دوں، پی ٹی آئی کے لوگ کوئی لندن یا امریکہ سے نہیں آئے، آدھے پیپلز پارٹی سے گئے ہیں، آدھے نون سے گئے ہیں، آدھے کاف سے گئے ہیں، وہ پی ٹی آئی. ہمیں کوئی اعتراض نہیں، سیاسی جماعتوں میں لوگ آتے جاتے رہتے ہیں. جی بالکل. ہمارا صرف مقصد یہ ہے کہ جو آپ نے بات کی، انہوں نے کہا یہ پچھلے گفتگو، ہم تو کہہ رہے ہیں کہ بقول آپ کے ہم بہت برے تھے. آپ نے 2.5 سال میں آپ کی حکومت نے کون سے اچھا کام کیا؟ کوئی 5-7 کام گنوا دیں ہمیں. کوئی مہنگائی کو کنٹرول کیا ہے اور رشوت کا ریٹ 100% بڑھ گیا. ٹھیک ہے خالد صاحب، اب آپ سنیں گے. جی سب جناب، آپ 5 ہی کہتے ہیں، میں آپ کو ہزاروں کام گنوانے کو تیار ہوں. آپ احساس پروگرام لے لیں جی، ٹھیک ہے، اس میں ہم بیواؤں کو بھی کر رہے ہیں، نوجوانوں کے لیے بھی سلسلہ سٹارٹ کیا. یہ بے نظیر انکم سپورٹ کا جو پروگرام تھا وہی نہیں چل رہا تھا، اس کو آپ بے نظیر ابھی بھی چل رہا ہے جی. ٹھیک ہے، بے نظیر صحت کارڈ جو ہے شہباز شریف نے شروع کیا اور آپ نے میں ایک بات اب یہاں بھی بتا دیجیے، جب صحت کارڈ شہباز شریف، اب دیکھیں جی میں ان کی بات میں آپ ان کی بات سنوں گی. آپ صحت کارڈ کی بات کرتے ہیں جو آپ بقول شہباز شریف نے سٹارٹ کیا، اس میں تو کوئی پیسے ہی نہیں تھے. ٹھیک ہے، ہمارے جو تھے اس میں فیچرز بھی ڈیفرنٹ ہے اور اس میں ہم نے پیسے بھی بڑھائے اور وہ مل بھی رہے ہیں، لوگوں کو فیسیلیٹیٹ بھی ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے، اگر آپ بات کرتے ہیں کہ اس سے پہلے خاتون جب بچہ پیدا کرتی تھی اس کو پیسے نہیں ملتے تھے، اس کو اور ساتھ ہی اس کو پھل فروٹ کے پیسے نہیں ملتے، ہم نے وہ انیشیٹو لیا کیونکہ ہمارا بڑا کنسرن تھا بچوں کی گروتھ کے حوالے سے. بچی پیدا ہوگی تو اس کو 2000 ہے اور بچہ پیدا ہوگا تو اس کو اس طرح سے. اس کے علاوہ کبھی ہسبینڈز کو چھٹی نہیں ملتی تھی بچے کی پیدائش پہ، وہ ہم نے اس کو الاؤ کروایا. اچھا، اس کے علاوہ
अगर आप नौजवानों की बात करते हैं तो हमने उनके लिए भी जो है बेरोजगारी के लिए को कम करने के लिए, कारोबार करने के लिए उनको कर्जे आसान बगैर सूद के जो है वो कर्जे भी फराहम कर रहे हैं। अगर आप घर की बात करती हैं जी, घर का हमारे घर जो है वो अगर नहीं बल्कि यकीनन जो है ये देखते होंगे टीवी, हमने जो है वो जो हमने वादा किया था घरों का वो भी बनना स्टार्ट हो गए हैं, वो भी हम देना शुरू कर दिए हमने। ये चीजें तो ऑलरेडी थी, यानी कि लॉज तो बना हुआ था यार, ये था कि बच्चा पैदा होगा तो एक हस्बैंड को छुट्टी मिलेगी, तो ये तो था, इम्प्लीमेंटेशन नहीं था, लॉ था, इम्प्लीमेंटेशन नहीं थी। लेकिन इसके साथ साथ हमने छुट्टियां भी बढ़ाई, हमने छुट्टियां भी बढ़ाई हैं, ठीक है। इसके अलावा आप ये देख लें कि आपके पनाहगाही नहीं थी, हमने उसका इनिशिएटिव लिया, हमने पनाहगाही भी बनाई। अगर कहते हैं कि हमने कुछ नहीं किया तो ऐसा नहीं है। अब आप ये देखें कि हम डिफॉल्ट करने जा रहे थे, हमारे रिजर्व्स बढ़े, हमारी जो है मुल्क की तारीख में हमारी फैसलाबाद जो है हमारी इंडस्ट्री ने बूस्ट किया और उनसे ऑर्डर्स नहीं कंप्लीट किए जा रहे। देखिए अच्छी बात है, अगर तनकीद होती रहे तो हम अपने आप को दुरुस्त करते रहेंगे, हमें पता चलता है ना, हम इसको पॉजिटिवली लें। लेकिन जहाँ कोई हमने अच्छा काम किया उसको आप अप्रिशिएट भी कर लें। हमें भी, मैं भी अब बताऊं कि पिछले दौरे हुकूमत में अगर कोई अच्छा काम होता है तो हम उसको अप्रिशिएट करते हैं कि जी हाँ ये काम अच्छा हुआ है, हम मानते भी हैं, बोलते भी हैं। कोई गलत काम होता है तो हम, बेशक वो हमारी पार्टी ने किया हो या कहीं भी हो रहा हो, तो हम उसको किसी और के साथ भी किया हो तो हम उसको सरेआम उसके ऊपर तनकीद भी करते हैं। ये हमारे पार्टी का मंशूब है। और हमारा जो अब ये बात करें तो पीटीआई के लोगों के फलां से आए, एक तो ये कि जी आपकी पार्टी को छोड़ के हमारी पार्टी में क्यों आए, ये तो सवाल निशान आपका बनता है। नून लीग से क्यों आए, वो सवाल निशान नून लीग का बनता है। मैं नजरियाती पीटीआई वर्कर की बात कर रही हूँ। जहां भी आप पीटीआई, क्योंकि हमें जिताया नजरियाती, वो हमारा जो पीटीआई वर्कर है उसने, जहां भी आप नजरियाती वर्कर की बात करोगे पीटीआई की, वो सब एक पेज में अच्छे को अच्छा कहेंगे, बुरे को बुरा कहेंगे, जहां गलत हो रहा आवाज उठाएंगे। और आप देखें कि जहां भी हमें लगता है कि ये चीज गलत हो रही है तो सबसे पहले हमारा पीटीआई वर्कर जो है उसके खिलाफ आवाज उठाता है। तो आप ये तो कह दें कि हम गुलाम नहीं है किसी के, और ना ही कोई हमारी जद्दी पुश्ती जो है वो सियासत चलती आ रही है। पीटीआई जो है वो जमहूरी जमात है और हर एक को जो है मौका मिलता है अपने आप का अपनी जमहूरी इज़हार करने का। ठीक है, खालिद साहब क्या कहेंगे इस हवाले से? ये जमहूरी जमात हमें इस पर तो बहस नहीं है। इमरान खान साहब मुशर्रफ साहब के साथ भी थे, आमर के साथ थे ना, तो ये जमहूरियत थी ना। तो मैं इस बहस में जाना नहीं चाहता कि हमारे से है वहां से गए। मैं तो ये कहता हूँ कि ये जो जनूबी पंजाब का नारा लगा था, जो चंद लोग जनूबी पंजाब का प्लेटफार्म बनाकर शामिल हुए थे कि हम पीटीए में जा रहे हैं, आज जनूबी पंजाब कहाँ बना है? ये सेक्रेटेरिएट बनाकर एक एडिशनल आईजी बिठा दिया। सेक्रेटेरिएट के हवाले से बात करेंगे, सबीन से जाने के कितना फाल है, कितना काम करें, कुछ इस हवाले से तमाम आखिरी बात, तमाम अहकामात चीफ सेक्रेटरी पंजाब और आईजी पंजाब जो भी सेटअप लाहौर का है, ये उनके सबॉर्डिनेट है। हम चाहते हैं, हमारी पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि जनूबी पंजाब का सूबा इंडिपेंडेंट हो, हमारे सेनेट में नुमाइंदगी इंडिपेंडेंट हो, हमारी असम्बली इंडिपेंडेंट हो, हमारा गवर्नर इंडिपेंडेंट हो, और लोगों को लाहौर के और इस्लामाबाद के चक्कर ना लगाने। ठीक है, इस हवाले से बात करते हैं। हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्त पर। नाज़रीन कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, खुश आमदीद कहेंगे आप एक मरतबा फिर। और बात होती हुई थी सेक्रेटेरिएट के हवाले से, जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट कितना फाल है, कितना वर्क कर रहा है, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी सेक्रेटेरिएट पे बहस चलती है, सेक्रेटेरिएट कहाँ, आधा उधर आधा इधर, ठीक है, तितर बटेर वाला हाल है, तितर बटेर वाला हाल है, जो कि ऐसा नहीं है। सेक्रेटरीज आ गए, हाफ सेक्रेटरीज इधर और हाफ सेक्रेटरीज भावलपुर। उसका हमने, अच्छा पहले हम पावर्स की बात कर लें। मेरे भाई ने कहा कि अभी भी काम जो है वो लाहौर से हो रहा है, चीफ सेक्रेटरी करेगा, ये तो डुप्लीकेट है, ये डमी बिठाए हुए हैं। ऐसा नहीं है। देखो हमने ना जो आईजी जो हमारी पुलिस की पार्ट थी वो तो डेडिकेट यहीं कर दी, साउथ पंजाब से ही जो है वो ट्रांसफर पोस्टिंग जहाँ जो होगा वो यहीं से होगा, वो लाहौर नहीं जाएगा। ठीक। अब दूसरा हमारे सेक्रेटरीज की पावर्स डेडिकेट होनी थी, जो कि हमारे असेंबली का सेशन भी होना उसमें होगा। वो इंशाल्लाह हमें पूरी उम्मीद है कि इस मंथ के हाफ में ये वो जो पावर्स हैं वो भी इनको डेडिकेट हो जाएंगे और वो भी यहीं से ही सब कुछ होगा। दूसरा ये कि भावलपुर के लोगों को मुल्तान नहीं आना होगा और मुल्तान के लोगों को भावलपुर नहीं जाना पड़ेगा। उसकी भी हमने बैठ के सेक्रेटरी के साथ, मैं तो उनको चीफ सेक्रेटरी कहती हूँ, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी नहीं कहती, क्योंकि पावर्स जो है उनको ही डेडिकेट हो गई हैं।
उनके साथ बैठ के हम तमाम पार्लियामेंटेरियंस की और सेक्रेटरीज की मीटिंग हुई थी। उसमें यही हमारा जो स्ट्रेटजीज बनी कि भावलपुर के लोगों को यहाँ ना आना पड़े, मुल्तान के लोगों को वहाँ ना जाना पड़े। वो इस तरह से कि जो सेक्रेटरीज वहाँ बैठेंगे उनके एडिशनल सेक्रेटरीज मुल्तान में होंगे और यहीं पे ही काम होगा। और जो पावरफुल होने की जरूरत नहीं है लोगों को। और जो हमारा सर दर्द था ना कि हमें छोटे छोटे कामों के लिए लाहौर जाना पड़ता, जिसे अभी हमें भी बड़ी तकलीफ होती है कि हम जब हर एक छोटा सा ट्रांसफर करवाना हो तो लाहौर जाना पड़ता है, तो वो भी सारी चीजें जो है वो यहीं पे ही होंगी। और मैं अच्छा है कि आपके चैनल के थ्रू अपनी पूरी साउथ पंजाब की आवाम को खुशखबरी मैं सुना दूं कि बहुत जल्द जो है जनवरी के एंड में और फरवरी के स्टार्ट में हमारा पूरी तरह से जो हमारी पावर्स है वो यहीं पे होंगी और यहीं से जो है सब काम हुआ करेंगे, हमें लाहौर के धक्के नहीं खाने पड़ेंगे। ठीक है, देखो ये बड़ा अच्छा है कि खुशखबरी जाते जाते आपको मैं सुना दूं। अच्छा, फिर कि सूबे की बात होती है कि सूबा कब होगा। देखो पहले भी माजी में भी ये बाज़गश होती थी कि जी सेक्रेटेरिएट बन जाए, इंतजामी तौर पे बन जाए, नहीं बना। अच्छा, फिर कुछ लोग ये भी लॉजिक पेश करते हैं जी हम इंतजामी तौर पे नहीं चाहते, हम तो कहते हैं कि जी सूबा बने। देखो हमने सेक्रेटेरिएट बना दिया और उसको पावर्स भी दे दी, हमें उधर से काम नहीं कराना पड़ेगा। ये पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप हमारा ये है कि हमने अब सूबा बनाना है और मुझे पूरी उम्मीद है कि बन जाएगा। अब यहाँ तक जी मेजॉरिटी कैसे लेंगे। देखो अगर मैं तो ये पहले दिन से कह रही हूँ, अगर नून ने साउथ पंजाब में जिंदा रहना है ना तो उसको साथ देना पड़ेगा सूबा बनाने के लिए। पीपल्स पार्टी ने अगर अपनी साउथ पंजाब में जिंदा रहना है तो उसको सूबा बनाना पड़ेगा हमारे साथ मिलकर। तो जब हम ये तीनों जमातें इससे कतई नजर के हम किस जमात से ताल्लुक रखते हैं, हम साउथ पंजाब का सोचें तो इंशाल्लाह ताला हमारा साउथ पंजाब का सूबा हमने वादा किया और हम बना के जाएंगे। साहब आप साथ देंगे सूबे के हवाले से जब हम बात करते हैं? ये अल्हम्दुलिल्लाह पीपल्स पार्टी को क्रेडिट जाता है कि सूबा जुनूबी पंजाब की सबसे पहले आवाज पीपल्स पार्टी ने उठाई। ठीक है, और ये रिकॉर्ड पे रहा। लेकिन अपने दौरे हुकूमत में आप लोगों ने कोशिश करारदाद भी हमने पास करवाई। ठीक है, उस वक्त के मारूजी हालात में नून लीग ने हमारी उस करारदाद की मुखालफत की। अभी हमारी बहन ने कहा कि सब काम यहाँ हो रहे हैं। मैं इनको एक मिसाल दे देता हूँ। आपके सीपीओ हसन रजा खान साहब अच्छे आदमी हैं, उनका तबादला यहाँ से नहीं हुआ, उनका तबादला लाहौर से हुआ है। मैं रिकॉर्ड की दुरुस्ती कर रहा हूँ। अब भी डीसी कमिश्नर के जो तबादले हैं वो यहाँ से नहीं होते। मैं ये नहीं इस पे हम जाते नहीं कि तबादला हो या ना हो। हम ये चाहते हैं कि जुनूबी पंजाब की असम्बली इंडिपेंडेंट हो, सेनेट में नुमाइंदगी इंडिपेंडेंट हो और ये क्रेडिट हमारे एक्स प्राइम मिनिस्टर सैयद यूसुफ गिलानी साहब को जाता है कि उन्होंने मुल्तान में, ये मैं रिकॉर्ड पे कह रहा हूँ कि ये आने वाली 20 हुकूमतें इनकी और भी आ जाएं, जितने गिलानी साहब ने मुल्तान के और जुनूबी पंजाब के काम किए हैं, ये रहीम यार का पुल बना, एयरपोर्ट बना, कैडेट कॉलेज बना, आपके ब्रिजेस बने, सड़कें बनी और आपकी जो जमीनें 10,000 मरले की रेट की थी उनकी डेवलपमेंट वो आज 2-2 लाख रुपए मरले की जमीन बिक रही है। लोगों को फायदा ही हुआ है ना। तो मकसद कहने का हम इस बहस में नहीं जाते कि जी हमने किया ये न, हमें सब लोगों को मिलकर इस कौम की, मुल्क की, आवाम की खिदमत करनी चाहिए, भलाई के लिए काम करना चाहिए। सबिन कुछ कहना चाहते हैं जी? सबिन क्या कहेंगे इस हवाले से? मेरा ख्याल है मेरे भाई ने ये मेरी बात गौर से नहीं सुनी। मैंने उनको ये कहा कि सेक्रेटरीज के जो तबादले वगैरह जो हैं वो डेडिकेट हो रहे हैं, यहाँ पे होने वाले हैं। अच्छा, और अब भी मैंने इनको करंटली ये भी बताया कि अब जो हुआ है कि हमारे जो पुलिस के तबादले हैं वो अब इनको डेडिकेट हो गए हैं। अब एक्स सीपीओ का तबादला कब हुआ, किसने किया, मैं तो उसकी बात नहीं करी, मैं तो अब की बात कर रही हूँ। जो हमारी जो 5-6-7 दिन पहले की जो हमारी मीटिंग हुई है उसमें जो जिनकी पावर जिनको मिल गई और जो पावर्स मिलने वाली उसका मैंने आपको अहवाल सुनाया। ठीक है। अच्छा जी खालिद साहब, एक सवाल मेरा है आपसे। पीडीएम की तहरीक जिस तरह चल रही है, क्या हुकूमत इससे चली जाएगी, आप लोग क्या समझते हैं? देखो जी, हम तो ये पहले दिन से ये कह रहे हैं कि इस इलेक्शन में रीगिंग हुई है। ठीक। और इस इलेक्शन को मैनिपुलेट करके देखो ना, आरटीएस सिस्टम उठा दिया गया, ये तो पूरी रिकॉर्ड की बात है। अब ये कहते हैं कि जी हाइप मीडिया करता है। भाई मीडिया का या अपोजिशन का हमारा तो काम ही ये है कि हमने तो जो अच्छा काम नहीं होना उस पर तनकीद करनी है और अगर अच्छा करेगा हम आपको अप्रिशिएट करेंगे। अभी मोहतरमा ने कहा कि बेनजीर स्पोर्ट्स स्कीम चल रही है, मैं रिकॉर्ड पे कह रहा हूँ कि वो स्कीम बंद हो गई है। इन्होंने एहसास प्रोग्राम चला दिया। हालांकि बेनजीर शहीद साहबा को, हमारी लीडर को पाकिस्तानी कौम रिकॉग्नाइज नहीं करती, इंटरनेशनल लेवल पर उसको मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहब को रिकॉग्नाइज किया जाता है कि वो इंटरनेशनल लीडर थी। और ये भी रिकॉर्ड की बात है
किसी लीडर ने पाकिस्तान में आज तक 11 साल जेल नहीं काटी और कोई केस साबित नहीं हुआ और वो बरी होके घर आ गए। ठीक है, तो ये तो कुछ कहना चाहती है जी? बिल्कुल कह लें, हमारी बहन है, इनको ज्यादा हक है। जी सर। देखें, हमें बीइंग अ पाकिस्तानी अब कुछ करने की ज़रूरत है। और अगर एक बात करते हैं साउथ पंजाब सूबे की कि असम्बली यहाँ बननी चाहिए, हमें तो अलहदा सूबा चाहिए, तो मेरा ख्याल है कि मेरे से ज़्यादा पॉलिटिकली व्यू रखते हैं। सूबा बनेगा, इंशाल्लाह बनेगा, और जब सूबा बनेगा तो तब वोटिंग होगी। जब वोटिंग होगी तो वो डिसाइड करेगा कि आपका सेक्रेटरी असम्बली कौन से शहर में बननी है। और जब अभी तो सूबा बनेगा तो फिर आपकी हमारी नुमाइंदगी होगी, सेनेट में भी होगी, कौमी असम्बली में भी होगी, अलहदा हमारा सूबे एक असम्बली भी बनी होगी। तो हौसला रखें, मिल के जो है हमने सूबा बनाना है, क्योंकि सूबा तो हम सबका है, किसी एक पार्टी का नहीं है, किसी एक पार्टी के लोगों का नहीं है। ठीक है। अब अच्छा, ये इमरान खान तो शुरू से कहते आ रहे हैं आवाम से, यार हौसला रखें, तसल्ली रखें। तो हौसला तो रखना बनता है यार। आखिरी बात बता दूं, इंशाल्लाह ताला जो भी पंजाब का सूबा पीपल्स पार्टी ही बनाएगी। ये हमारे बस का काम है, किसी और बस का काम नहीं। जवाब दे दूं जी, जाते जाते मैं भी जवाब दे दूं कि अगर सूबा अगर इन्होंने ही बनाना था तो सेक्रेटरीट ही बना देते थे, चले हमें कुछ उम्मीद हो जाती कि जैसे कह रहे हैं सर खोल देते, सर चले खोल तो देते, सर खोल तो देते कि चले हम भी कहते कि चले आप भी कहने जोगे होते कि जी हमने बात की थी, हमने सेक्रेटरीट बना दी। सर हमने सिर्फ सेक्रेटरीट ब्रह्मी नहीं बनाया, मैंने आपको फिर कहा है कि असम्बली से लॉ पास करा के हम ना सिर्फ जो है यहाँ की पावर्स लेकर आए जो यहीं पे काम हो, बल्कि जो बजट है जो जनूबी पंजाब के नाम पे लिया जाता था वो वापस मंगवा लिया जाता, वो भी हमने यहीं पे इसको मुख्तसर करवा दिया। थैंक यू सर गुल, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लें, बहुत अच्छा लगा जी। खालिद साहब आप सुबह बनाना तो दौर की चीज है, जिन लोगों को बेरोजगार किया उनको रोजगार ही दे दें। ठीक है। अच्छा, बस मैं इतना पूछना चाहूंगी आपसे खालिद साहब, मुल्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कितनी एक्टिव है, कितना काम कर रही है और कितना वोट बैंक में इजाफा किया, बस इस हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह हम हर इवेंट में पीपल्स पार्टी की तंजीमें कायम है। ठीक है। हमारे डिवीजन ये मोहतरमा ये कह रहे थे कि आप बाहर हैं हम अंदर हैं। अब मैं उसकी भी तस्दीक कर दूं कि सिंध गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी के पास है, हमारे एमएनए असेंबली में बैठे हैं, हमारे एमपी पंजाब असेंबली में भी मौजूद है, आपके साथ कुलीग हैं आपके। तो हम बाहर नहीं है, हम अंदर हैं। बाहर जो है वो आपको पता है वो कौन है बाहर, उसका नाम ना मैं लेता हूँ ना आप लेते हैं। तो टाइम बिल्कुल खत्म हो गया, आपका शुक्रिया जी। आप बाहर हैं और मैं अंदर हूँ, मैं बाहर हूँ, मैं अवाम हूँ। हाँ, पंजाब असेंबली में बेशक के बाहर हैं, पंजाब असेंबली में तो नहीं है, पंजाब असेंबली में आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन मेरे प्रोग्राम में आप दोनों मौजूद थे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए, बहुत अच्छा लगा ज़बीन गुल आपसे बात करके। खालिद अहमद साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला और तशरीफ लाया, आपका दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। साथ ही नाज़रीन, आयशा को इजाज़त देंगे, कल इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।